अस्सलामुअलैकुम, गुड इवनिंग एंड वेलकम टू आवर शो द न्यूज़ रूम। मैं हूं आपके साथ जवेरिया ज़ैद और मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी। नाज़रीन, अगस्त का महीना है और ये महीना हाथों से रेत की तरह फिसलता जा रहा है, बिल्कुल वैसे ही जैसे चेयरमैन पीटीआई के हाथ से उनकी पार्टी क़यादत। कल तक जिस चीज़ पर मिठाइयाँ बांटी जा रही थीं, आज वही मामलात अपने गले पड़ रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन पीटीआई को तोशाखाना केस में सज़ा होने के बाद पार्टी सदारत से हटाने का फैसला कर लिया है, बल्कि उसी तरह जिस तरह नवाज शरीफ के खिलाफ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इंतखाबी इस्लाहात एक्ट में तरमीम के खिलाफ दायर दरख्वास्तों पर समाअत करते हुए करार दिया था कि आइन की दफ़ा 62-63 पर पूरा ना उतरने वाला नाअहल शख्स किसी सियासी जमात की सदारत नहीं कर सकता। उसी तरह साबिक़ वज़ीर आज़म हैं, चेयरमैन पीटीआई हैं, वो भी अब पार्टी सदारत से नाअहल होने जा रहे हैं। ये दरख्वास्त नवाज शरीफ के खिलाफ लेकर गए थे तहरीक इंसाफ के लोग। इंतखाबी इस्लाहात बिल 2017 की मंजूरी के बाद सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया गया और तब का फैसला आज खुद हिचकोले खाती तहरीक इंसाफ और उसके चेयरमैन के खिलाफ एक नज़ीर है। अब देखना यह है कि इस मामले पर कैसे दलाइल दिए जाते हैं और कैसे इस मामले की मुखालफत की जाती है, कल तक जिसके हक में राय दी जाती थी। बिल्कुल ऐसी है। अगस्त का महीना अगर हम इसकी बात करें तो जनाब रेत वाकई फिसल रही है, लेकिन अभी तक तवील मुशावरतों का सिलसिला भी जारी है। हुक्मरान इत्तेहाद के नाम फाइनल होने का नाम ही नहीं ले रहे कि कौन होगा निगरान वज़ीर आज़म। इस सिलसिले में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुसलसल पार्टी कायद से राब्ते में हैं और बताया जा रहा है कि नवाज शरीफ की जानिब से भी निगरान वज़ीर आज़म के लिए कुछ नाम शॉर्ट लिस्ट कर लिए गए हैं। नाम फाइनल करने के लिए मुस्लिम लीग नून की कायम करदा मुशावरती कमेटी वज़ीर आज़म से मुलाकात करेगी। नून लीग की मुशावरती कमेटी के तमाम इत्तेहादी जमातों से मुसलसल राब्तों का सिलसिला भी जारी है, जबकि खबर यह भी है कि निगरान वज़ीर आज़म के साथ साथ मुल्क में निगरान सेटअप पर भी मुशावरत हो रही है। और खबर यह भी है कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने भी निगरान वज़ीर आज़म के लिए कुछ नाम तजवीज़ किए हैं, लेकिन अब तक सामने आने वाले तमाम नामों में साबिक वज़ीर खजाना हफीज शेख सबसे ज्यादा फेवरेट है, सबसे ज्यादा पसंदीदा हैं और तमाम के लिए काबिल कबूल उम्मीदवार बज़ाहिर वो नजर आ रहे हैं। अपोजिशन लीडर राजा रियाज भी खासे मुतहर्रिक हैं। वज़ीर आज़म की अपोजिशन लीडर से एक और मुलाकात का इम्कान है, जबकि राजा रियाज ने हिज़्ब इख्तिलाफ के अरकान का भी एक इजलास आज बुला रखा है। दिन कम है और नाम बहुत हैं। निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा, किसकी मर्जी का होगा, ये वो सवाल है जिसका जवाब जानना बहुत ज़रूरी है। मुत्तहिदा का वफ़द भी वज़ीर आज़म से मिला, उन्होंने भी अपने 1-2 नाम वज़ीर आज़म को दे दिए हैं। कामरान टिसोरी और इशरत लिबात खान ही क्यों मुत्तहिदा के नाम हैं, ये भी हम समझेंगे। जबकि सियासी माहौल में तनाव की वजह इस वक्त अटक शहर में है और तोशाखाना केस का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है। साथ ही साथ कहा गया है कि अटक नहीं बल्कि मुझे अडियाला में रखा जाए। दरख्वास्त में कहा गया है कि जो सेशन कोर्ट है उसका फैसला कलअदम करार दिया जाए। जबकि आज की एक बड़ी अहम इंपॉर्टेंट खबर यह है कि पैमरा तरमीमी बिल जिसे हुकूमत अपनी फतह करार दे रही थी, उसे आज वज़ीर इत्तलात ने वापस लेने का ऐलान कर दिया है। बिल्कुल ऐसे। इसके साथ साथ आज जो हम बात करेंगे उसमें हम रिजवाना तशद्दुद केस में जो तहकीकात हुई हैं और जो पेशरफ सामने आई है उसकी भी बात करेंगे। अच्छी खबर ये है कि इस बच्ची की हालत अब बेहतर हो रही है, तो हम बात करेंगे। मुबैयना मुल्ज़िमा है वो गिरफ्तार हो गई हैं, तो एक अहम डेवलपमेंट है। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे, इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन पीटीआई को अब पार्टी चेयरमैन के ओहदे से हटाने का फैसला कर लिया है। कुछ ही देर में बाकायदा तौर पर इसका ऐलान भी होगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत इजलास में आम इंतखाबात और मरदमशुमारी के बाद हल्का बंदियों के हवाले से भी मुशावरत की गई है। तो एक अहम ये खबर है जिसके बारे में अभी जो फाइनल डिसीजन है वो कुछ ही देर में हो जाएगा। डिसीजन तो हो गया है लेकिन अब बाकायदा तौर पे ऐलान कर दिया जाएगा। इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन पीटीआई को पार्टी चेयरमैन के ओहदे से हटाने का फैसला कर लिया है। इसी पे बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं शबिया नकवी। शबिया, बताइएगा, वही हो रहा है और आज चेयरमैन पीटीआई उसी जगह खड़े हैं जहां पे पहले कोई और खड़ा था, यानी पे बैक टाइम स्टार्ट हो गया उनके लिए? जी बिल्कुल। इस वक्त मैं इलेक्शन कमीशन के बाहर मौजूद हूँ। आज के अगर हम पूरे दिन की बात करें तो इलेक्शन कमीशन में इंतहाई अहम सरगर्मियां देखने में नजर आई। कहा यह जा रहा था कि सिर्फ एक इजलास होगा जिसमें ना सिर्फ नई मर्दमशुमारी और हल्का बंदियों के हवाले से बातचीत की जाएगी, बल्कि उसके साथ चेयरमैन पीटीआई हैं उनकी भी एक जो चेयरमैनशिप है उसके हवाले से बातचीत की जाएगी। लेकिन सुबह हमने देखा कि पहले जो लोकल बॉडी इलेक्शन उस हवाले से यहाँ पे इजलास हुआ। वजारत दाखिला के हुकाम भी यहाँ पर आए और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर उनकी जेर सदारत वो इजलास भी हुआ। और जब हमने वजारत दाखिला के हुकाम से बात की कोशिश की तो उनका यही कहना था कि आपको बाकायदा जो है इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो है एक प्रेस रिलीज जारी की जाएगी जिसमें सारे इजलास की तफसीलात होंगी। उसके बाद हमने देखा 2 बजे जो है दूसरा इजलास शुरू हुआ, वो भी जो है जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जेर सदारत ही हुआ और उसमें इलेक्शन कमीशन के जो मेंबरान है उन्होंने भी शिरकत की। उसमें न सिर्फ नई मर्दमशुमारी के हवाले से बातचीत की गई बल्कि
جو اس کے ساتھ حلقہ بندیوں کی بھی بات کی گئی، اور الیکشن اگر نئی حلقہ بندیوں پر کروائے جاتے ہیں تو کتنی دیر ہوگی الیکشن کروانے میں، یہ بات بھی زیر بحث ہے۔ اس کے ساتھ چیئرمین پی ٹی آئی ہے، اس حوالے سے بھی بات کی گئی کہ جب ان کو ہفتے کے روز جب ان کو ایک 3 سال کی قید اور جرمانے کی سزا سنائی گئی، تو اس کے بعد جو ملک کا آئین ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ جو شخص مجرم ثابت ہو جائے، صادق اور امین نہ رہے، وہ کسی بھی پارٹی کی چیئرمین شپ کا حقدار نہیں ہوتا۔ اس حوالے سے بھی یہ معاملہ زیر غور لایا گیا، اور اس سے پہلے مثال بھی موجود تھی کہ نواز شریف کو جو ہے اسی طرح بالکل ایسے شبیہ اس سے پہلے بھی یہ مثال موجود ہے، اور آئین کا آرٹیکل 62-63 بھی یہی کہتا ہے۔ یہ بتائے گا کہ باقاعدہ طور پہ اب اس کا اعلان کب ہوگا، اور مزید جو تفصیلات شیئر ہوئی ہیں نئی مردم شماری اور حلقہ بندیوں کے حوالے سے، اس کی تفصیلات کب تک سامنے آ جائیں گی؟ جی بالکل، حلقہ بندیوں اور نئی مردم شماری کے ساتھ جو چیئرمین ہیں تحریک انصاف، ان کی بھی جو ہے برطرفی کا جو فیصلہ ہے وہ جب الیکشن کمیشن کی جانب سے ایک باقاعدہ پریس ریلیز جاری کی جائے گی، جس میں پورا احوال بتایا جائے گا کہ اجلاس میں کیا کیا معاملات ڈسکس ہوئے اور کیا، لیکن ہمارے ذرائع کا یہی کہنا ہے کہ یہ تینوں معاملات جو ہیں آج اجلاس میں جو ہے ڈسکس ہوئے، اور آئین اور قانون کے مطابق الیکشن کمیشن کا کہنا تھا کہ ہم یہ فیصلہ کریں گے کہ چیئرمین جو تحریک انصاف ان کی پارٹی سے ہٹایا جائے۔ لیکن اچھا شبیہ یہ بھی بتائے گا، یہ تو ہو گیا فیصلہ جو کہ ایکسپیکٹڈ تھا، اور اب باقاعدہ طور پہ پریس ریلیز بھی آ جائے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کی جماعت کے اندر کیا چہمگوئیاں چل رہی ہیں، کون ہوگا جو اب پارٹی کو چیئر کرے گا، کچھ خبریں آئی ہیں سامنے؟ بالکل، جب اس طرح کا ایک الیکشن کمیشن کی طرف سے ان کو پارٹی کی چیئرمین شپ سے ہٹایا جائے گا تو اس کے بعد پارٹی جو ہے وہ خود مشاورت کرے گی، ان کی مختلف جو کمیٹیز بنائی گئی ہیں وہاں پہ مشاورت کی جائے گی، اور جو آئندہ کا لایا عمل ہے کس کو جو ہے وہ پارٹی چیئرمین بنانا چاہیے، اس حوالے سے جو فیصلہ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ہی سامنے آئے گا، اور اس پہ بعد میں الیکشن کمیشن کو اس فیصلے سے آگاہ کر دیا جائے گا کہ اب نیا پارٹی چیئرمین ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس طرح سیاسی ہیجان میں اضافہ ہی ہوتا نظر، بہت سے سوال جو کہ جواب طلب تھے، اب ان میں ایک اور سوال کا بھی اضافہ ہو گیا۔ خیر، الیکشن کمیشن کی جانب سے کچھ دیر بعد پریس ریلیز جاری کر دی جائے گی، اس میں تمام تر تفصیلات موجود ہوں گی، اور نئی مردم شماری حلقہ بندیوں کے حوالے سے اور جو پاکستان تحریک انصاف کی چیئرمین شپ دو تین چیزیں اس کی ذرا اضافت کر لیں۔ یہ پریس ریلیز کے ساتھ ساتھ ایک ڈی نوٹیفائی کیا جائے گا چیئرمین تحریک انصاف کو، اس کے بعد تحریک انصاف کے پاس 45 دن کا وقت ہوگا کہ وہ نیا چیئرمین منتخب کریں۔ تو اس صورت میں اڈیالہ کے مہمان اور ملتان کے شاہ آج دونوں ہی بہت خوش ہوں گے، اور دیکھتے ہیں قرہ کس کے نام نکلتا ہے۔ ذرا ہم آگے بڑھتے ہیں، دیگر کچھ معاملات کو ڈسکس کرتے ہیں۔ اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کاؤنسل ایک قائم کی گئی، آج اس کی ایک ایپیکس کمیٹی کا اجلاس اس وقت شروع ہو چکا ہے وزیر اعظم کی زیر صدارت وزیر اعظم ہاؤس میں، اور ذرائع کا بتانا ہے کہ اس اجلاس میں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر اور مسلح افواج کے دیگر افسران بھی شریک ہیں۔ اجلاس میں SEFC کے تحت اب تک کی جو پیش رفت ہے اس کا جائزہ لیا جا رہا ہے، ساتھ ہی ساتھ جو پیٹرولیم سمٹ ہے، IT کانفرنس ہے، اور زرعی جو ریفارمز ہیں اس سے متعلق بھی جو صورتحال ہے اس پر غور و خوض کیا گیا ہے۔ یہ تازہ ترین صورتحال ہے جو کہ اس وقت معیشت کی بہتری کے لیے قدم اٹھایا گیا، جس میں تمام سٹیک ہولڈرز جو ہیں وہ ایک پیج پر آئے اور آن بورڈ آئے، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ جو برادر ملک ہیں وہ انویسٹمنٹ کریں اور اس انویسٹمنٹ کے ذریعے ہم آگے بڑھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو جس طرح بات کریں دیگر برادر ممالک اور چین کی جو پاکستان میں سرمایہ کاری ہے اس سے متعلق امور کا بھی اس اجلاس میں جائزہ لیا جائے گا۔ یہ اجلاس اب باقاعدہ طور پہ شروع ہو گیا ہے، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اس اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں، لیکن اب بات کرتے ہیں ہم اسی سوال کی۔ اس اجلاس سے پہلے اور بعد بہت سارے اجلاس ہو رہے ہیں جس میں ایک سوال کا جواب تلاش کیا جا رہا ہے، اور وہ یہی ہے کہ نگران وزیر اعظم کون ہوگا۔ زرداری صاحب نے اپنے نام دے دیے ہیں، سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب کے اپنے نام ہیں، راجہ ریاض صاحب کے بھی اپنے نام ہیں، لیکن ان سب ناموں میں سے کس نام پر اتفاق ہوگا یہ ابھی تک پتہ نہیں چل سکا ہے۔ اگست کا جو مہینہ ہے وہ تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے، آج غالباً 6 تاریخ ہے، اور اس کے بعد آپ کے پاس 7، 8 اور 9، آج 7 تاریخ ہے، آج 7 تاریخ ہیں، لے جی 8 اور 9 آپ کے پاس 2 دن باقی رہ گئے، تو اب ان 2 دنوں میں جو ہے وہ سارے معاملات کو طے کرنا ہے۔ اب نگران وزیر اعظم ہوگا کس کی مرضی کا، یہ وہ سوال ہے کہ جس کا بہت سے جواب دن شاید ہم یہی بات کر رہے ہیں کہ بس تھوڑا سا ٹائم رہ گیا، تھوڑے سے وقت کے بعد ہمیں اس کا جواب مل جائے گا، لیکن تھوڑا سا ٹائم کتنا زیادہ لگ رہا ہے، اور یہ ان سیاسی جماعتوں کے لیے کتنا چیلنج ہے۔ بالکل ایسا، اگست واقعی جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ اگست تیزی سے جو ہے وہ گزرتا جا رہا ہے، اور اب وقت بھی کم رہ گیا ہے، تو یقیناً اب واقعی جو کہہ رہے ہیں کہ کم وقت رہ گیا اور جواب ہمیں مل جائے گا، تو اب تو مل ہی جانا چاہیے کہ نگران وزیر اعظم کون ہوگا، کیونکہ اس کے بعد نگران سیٹ اپ کے حوالے سے بھی معاملات جو ہیں وہ دیکھنے ہوں گے۔
تو حکومتی کیمپس میں اس سلسلے میں مشاورت ہو رہی ہے اور ساتھ ہی ساتھ میل ملاقاتوں کا سلسلہ بھی اس وقت عروج پر ہے، جبکہ اپوزیشن کی جماعتیں بھی آج ایک بار پھر مل بیٹھیں گی، مشاورت ہوگی۔ راجہ ریاض صاحب جو کہ اپوزیشن لیڈر ہیں، انہوں نے ایک مشاورتی اجلاس بلایا ہوا ہے۔ امکان یہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آج وزیر اعظم شہباز شریف اور اپوزیشن لیڈر جو ہیں راجہ ریاض صاحب، ان کے درمیان ایک ملاقات بھی ہو سکتی ہے تاکہ ان ناموں کو ایکسچینج کیا جائے جو اب تک فائنل ہوئے ہیں۔ یہ ہے جی ساری صورتحال اس وقت، اور یہ جو معاملات ہیں اس کو لے کر اس وقت ہر ہی جو کیمپ ہے وہ یہ کوشش کر رہا ہے کہ کسی طرح سے جو ان کا امیدوار ہے وہ کامیاب ہو اور ان کا امیدوار جو ہے وہ کسی طرح سے نگران وزیر اعظم بن جائے۔ اس سلسلے میں ایم کیو ایم نے بھی آج وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کی ہے اور اپنے 2 نام دیے ہیں۔ 2 نام بڑے ولنریبل سے ہیں، سبھی کو اندازہ تھا کہ کیا ہوں گے۔ ایک کامران ٹیسوری کا نام ہے جو کہ موجودہ گورنر ہیں، ایک ہے سابق گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت العباد خان، ان کا بھی نام دے دیا گیا ہے۔ عشرت العباد خان سے متعلق ہم نے 1-2 دن پہلے بھی یہ ذکر کیا کہ ان کا نام اس وقت گردش کر رہا ہے، لوگ نام لے رہے ہیں اور ساتھ ہی ان کے خلاف ایک انکوائری کا آغاز ہو گیا۔ دوسری طرف جو سابق وزیر خزانہ تحریک انصاف دور کے حفیظ شیخ، وہ بڑے تگڑے امیدوار اس وقت کنسیڈر کیے جا رہے ہیں۔ تمام ہی کیمپس کے لیے وہ ایکسیپٹیبل ہوں گے، اسے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ان کے پاس کوئی بڑی سفارش ہے اور ان کا پورٹ فولیو ڈیفینیٹلی بڑا اسٹرانگ ہے۔ ان کی جو ایکسپرٹیز ہیں فائنانسز کو لے کر وہ بڑی جانی مانی سی ہیں۔ وہ الگ بات ہے کہ تحریک انصاف نے اپنے دور حکومت میں انہیں ہٹا کر جو شوکت ترین ہیں انہیں وزیر خزانہ تھا۔ یہ ہے ساری صورتحال اس وقت نگران سیٹ اپ کی لے کے۔ بالکل ایسے ایک طرف حکومتی نگرانوں کے چناؤ کے لیے بھاگ دوڑ ہو رہی ہے تو اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض بھی خاصے متحرک نظر آ رہے ہیں۔ اس حوالے سے وزیر اعظم کے اپوزیشن لیڈر سے ایک اور ملاقات بھی متوقع ہے، جیسے پہلے ہی ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ اس میں حکومتی اور اپوزیشن جماعتوں کے نام شیئر کیے جائیں گے۔ راجہ ریاض نے حزب اختلاف کے اراکین کا اجلاس بھی آج بلا رکھا ہے اور یہ اجلاس اس لیے بھی اہمیت کا حامل ہے کہ اس میں نگران وزیر اعظم کے لیے اپوزیشن کے ناموں کو حتمی شکل دے دی جائے گی، وہی نام وزیر اعظم کے سامنے رکھے جائیں گے۔ اگر حکومت اور اپوزیشن کے ناموں میں سے کسی ایک پر اتفاق ہو گیا تو معاملہ پارلیمانی کمیٹی میں نہیں جائے گا اور نگران وزیر اعظم کا اعلان کر دیا جائے گا۔ اگر پہلے مرحلے میں اتفاق نہ ہوا تو پھر پارلیمانی کمیٹی ان ایکشن ہوگی، اور اگر پارلیمانی کمیٹی بھی اتفاق رائے میں ناکام رہی تو الیکشن کمیشن فیصلہ کن کردار ادا کرے گا۔ لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ پارلیمانی کمیٹی تک جانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی اور یہ فیصلہ عوام و مختلف سیاسی جماعتیں 13-14 مہینے تک ایک ساتھ چلی ہیں تو ڈیفینیٹلی اس ایک معاملے پر جو ہے وہ اتفاق رائے کر ہی سکتے ہیں۔ نگراں وزیر اعظم کے لیے حکومت اور اپوزیشن نے اپنے سیاسی پتے سینے سے لگا رکھے ہیں۔ سب سے پہلے اسحاق ڈار نے سیاسی منظرنامے پر انٹری ڈالی، لیکن اتحادی نہیں مانے۔ پھر مسلم لیگ نون مزید ناموں پر غور شروع کرتی ہے۔ اب تازہ خبر یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے مخدوم احمد محمود، سابق چیف جسٹس تصدق حنیف جیلانی کے نام بھی اس وقت زیر غور ہیں، لیکن نگراں وزیر اعظم کی دوڑ میں سب سے آگے ہیں سابق وزیر خزانہ حفیظ شیخ اس وقت موسٹ فیورٹ امیدوار ہیں۔ جب تک کسی نام کا اعلان نہیں ہو جاتا تمام ناموں پر غور تو جاری رہے گا اور کوشش کی جائے گی کہ حکومت اور اپوزیشن کسی ایک نام پر متفق ہو جائیں، لیکن ہر سیاسی جماعت اپنے ناموں کے لیے زور لگا رہی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ کچھ انڈیویجولز بھی ہیں وہ بھی اپنے لیے لابینگ کرتے نظر آ رہے ہیں کہ اگر نگراں وزیر اعظم نہ صحیح تو کم از کم نگران کابینہ میں ان کا کچھ نہ کچھ حصہ بقدر جثہ ہو۔ بہرحال معاملات ہیں کیا، پیپلز پارٹی نے اپنے نام دے دیے ہیں، راجہ ریاض آج اپنے دوستوں کے ساتھ جو نام ہیں انہیں فائنل کر لیں گے۔ دوسری طرف صورتحال یہ ہے کہ حکومت نے بھی، جو حکومت کی بڑی سیاسی جماعت ہے مسلم لیگ نون، اس نے بھی اپنے ناموں سے متعلق مشاورت شروع کر رکھی ہے۔ ابھی ایک لیٹسٹ اپڈیٹ ہمارے پاس یہ ہے کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا خیبر پختونخوا کے گرینڈ جرگے سے خطاب۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف کا کہنا تھا کہ فوج اور سیکیورٹی کے تمام ادارے اور پاکستان کی عوام ایک ہیں۔ جو لوگ امن کو برباد کرنا چاہتے ہیں وہ ہم میں سے نہیں ہیں۔ پاکستانی فوج شہداء کی فوج ہے جس کا نعرہ ہے ایمان، تقوی اور جہاد فی سبیل اللہ۔ ہم آپ میں سے ہیں اور آپ ہم میں سے ہیں۔ پاکستان ریاست مدینہ کے بعد کلمے پر بننے والی دوسری ریاست ہے۔ دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کا کچھ بگاڑ نہیں سکتی۔ اگر مذاکرات ہوئے تو کسی گروہ یا جتھے سے نہیں ہوں گے۔ جنرل عاصم منیر کا کہنا تھا کہ اسلام سلامتی اور امن کا دین ہے، جنہوں نے اس دین کو دہشت گردی کی بھینٹ چڑھایا ان کو جواب دینا پڑے گا۔ گرینڈ جرگہ ہوا ہے خیبر پختونخوا میں اور اس سلسلے میں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر وہاں پر موجود تھے۔ آپ یہ کچھ مناظر بھی اپنی ٹیلی ویژن اسکرینز پر دیکھ سکتے ہیں جو جرگے کے شرکاء تھے۔ عمائدین سے آرمی چیف نے خطاب کیا ہے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ پاکستانی فوج شہداء کی فوج ہے جس کا نعرہ ایمان، تقوی اور جہاد فی سبیل اللہ ہے۔ ہم آپ میں سے ہیں اور آپ ہم میں سے ہیں۔ فوج اور سیکیورٹی کے تمام ادارے
پاکستان کے عوام ایک ہیں، جو لوگ امن کو برباد کرنا چاہتے ہیں وہ ہم میں سے نہیں ہیں۔ پاکستانی فوج شہداء کی فوج ہے، جو لوگ دین اسلام کا نام لے کر دہشت پھیلاتے ہیں وہ ہم میں سے نہیں ہیں، وہ خارجی ہیں۔ صدیق ساجد نمائندہ خصوصی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید بات کرتے ہیں، تفصیلات جان لیتے ہیں۔ صدیق، آگاہ کیجئے گا، آرمی چیف نے گرینڈ جرگہ میں شرکت کی، کیا تفصیل بتائی جا رہی ہے اس کے ISPR کی جانب سے؟ جی بالکل، ترجمان خارجہ پاکستان کی جانب سے جاری کردہ تفصیلات کے مطابق پشاور میں آج تاریخی گرینڈ جرگہ منعقد ہوا ہے، جس میں چیف آف آرمی اسٹاف جنرل سید عاصم منیر نے خصوصی طور پر جو ہے وہ شرکت کی ہے اور شرکا سے جو ہے وہ ایک تفصیلی جو ہے وہ خطاب بھی کیا ہے۔ ISPR کی جانب سے جو تفصیلات جاری کی گئی ہیں اس کے مطابق آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی جانب سے یہ کہنا تھا کہ فوج اور سیکورٹی کے تمام ادارے اور پاکستان کی عوام ایک ہیں، جو لوگ امن کو برباد کرنا چاہتے ہیں وہ ہم میں سے نہیں ہیں۔ پاکستانی فوج شہداء کی فوج ہے، جس کا نعرہ ہے ایمان، تقویٰ اور جہاد، اور ساتھ ہی ساتھ ان کی جانب سے یہ بات بھی کہی گئی کہ پاکستان کے آئین میں حاکمیت صرف اللہ کی ذات کی ہے، یہ خارج کون سی شریعت لانا چاہتے ہیں؟ اسلام سلامتی امن کا دین ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاک فوج کا مقصد اور رسم العین شہید یا غازی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ آرمی چیف نے واضح طور پر کہا کہ فوج پاکستان ریاست کے مدینہ کے بعد کلمے پر بننے والا جو ہے وہ ملک ہے، اور ساتھ ہی ساتھ آرمی چیف کی جانب سے یہ بات بھی کہی گئی کہ اگر مذاکرات ہوئے تو صرف پاکستان اور افغان عبوری حکومت کے مابین ہوں گے، کسی بھی گروہ یا جتھے سے بات چیت جو ہے وہ نہیں کی جائے گی۔ اسلام سلامتی اور امن کا دین ہے، جنہوں نے اس دین کو دہشت گردی کی بین چڑھا تو جواب دینا پڑے گا۔ پھر آرمی چیف نے کہا کہ افغان مہاجرین کو پاکستان میں پاکستان کے قوانین کے مطابق رہنا ہوگا۔ افغان حکومت کو مخاطب کرتے ہوئے آرمی چیف نے کہا کہ کیا احسان کا بدلہ احسان کے علاوہ کچھ اور بھی ہو سکتا ہے؟ پاکستان کے آئین میں حاکمیت صرف اللہ کی ذات ہے، یہ فوج کون سی شریعت لانا چاہتے ہیں؟ آرمی چیف نے یہ بھی کہا کہ میں اور میری بہادر فوج دہشت گردی کے خلاف جنگ میں خون کے آخری قطرے تک لڑیں گے۔ دہشت گردوں کے پاس ریاست کے سامنے سر تسلیم کرنے کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ ہم اللہ کے راستے میں جہاد کر رہے ہیں اور کامیابی ہماری ہوگی۔ پاک فوج کا جو مقصد اور رسم العین وہ شہید یا غازی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ KP پولیس ایک شاندار فورس ہے اور اس کی بے پناہ قربانیاں ہیں، اور انہوں نے کہا کہ حکومت پاکستان کی منظوری کے بعد قبائل کے انضمام کے مسائل کے حل کے لیے ایک سیکریٹریٹ قائم کیا جائے گا۔ ہم قبائلی عوام کی معاشی ترقی کے حوالے سے ترقیاتی ملکوں میں ان کی شرکت کو یقینی بنائیں گے، اور خیبر پختونخوا حکومت کے ساتھ مل کر نئے ضم شدہ اضلاع میں 1,000 ارب روپے کے مارکیٹ کی ترقیاتی اور فلاح و بہبود کے منصوبے شروع کیے جائیں گے۔ پھر ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا کہ خیبر پختونخوا حکومت کے ساتھ مل کر نئے ضم شدہ اضلاع میں پولیس کے 43 منصوبوں کو 7 ارب روپے کی لاگت سے مکمل کر لیا جائے گا، اور 54 زیر تعمیر منصوبوں کو جلد مکمل ہونے میں تمام سے مدد فراہم کی جائے گی۔ قبائلی مشران نے اس موقع پر کہا کہ قبائلی عوام فوج کے ساتھ تھی اور رہے گی۔ آخر میں قبائلی مشران نے ملکی ترقی اور خوشحالی سمیت امن کے لیے جو ہے وہ خصوصی دعا بھی کی ہے۔ جی ٹھیک ہے۔ اچھا صدیق، یقینی طور پر جو حالیہ دہشت گردی کی لہر ہے اس میں ان تمام فریقین کے ساتھ بیٹھنا، ان کو سننا اور پھر ان کے ساتھ اپنے معاملات کو شیئر کرنا، اپنے اینڈ کے معاملات کو شیئر کرنا، یہ بڑا امپورٹنٹ تھا۔ آج کے اس گرینڈ جرگے سے متعلق اس کی ضرورت کتنی تھی، یہ ذرا بتائیے، کیونکہ جو حالیہ دہشت گردی کی لہر ہے خیبر پختونخوا میں، یہ بڑا ضروری تھا کہ اسٹیک ہولڈرز وہاں جائیں اور انگیج کریں ان لوگوں کو جو متاثرین ہیں اس کے۔ جی بالکل، یہ جتنے بھی قبائلی علاقہ جات کے اسٹیک ہولڈرز ہیں، خاص طور پر خیبر پختونخوا کے مشران، عمائدین اور نمائندگان، یہ وہاں پہ آپ کو معلوم ہے کہ جو جرگہ ہوتا ہے قبائلی جرگہ، اس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے، تو ان سب کو اکٹھا کرنا اور ان کو سب کو اکٹھا کر کے ایک وسیع تر میسج قوم اور ملک کے مفاد میں دینا آج کی آرمی چیف کے اس دورے کا بنیادی طور پر مقصد تھا۔ پھر اس کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ گزشتہ کئی دنوں سے کئی ایسے واقعات ہوئے جس میں افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال کی گئی، اور جو کالعدم تحریک طالبان پاکستان کے جو دہشت گرد تھے ان کی جانب سے جو تربیت اور ان کے جو ٹھکانوں کے حوالے سے بھی اطلاعات ملی کہ وہ افغانستان میں موجود ہیں۔ اسی وجہ سے آج آرمی چیف نے ایک 2 ٹوک پیغام افغان حکومت کو بھی دیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ مذاکرات کے حوالے سے بھی ایک اپنی پالیسی واضح کر دی ہے کہ اگر مذاکرات ہوتے ہیں تو وہ صرف پاکستان اور افغان عبوری حکومت کے مابین ہوں گے۔
किसी भी ग्रोह या जत्थे से बातचीत नहीं की जाएगी। और फिर एक और जो पहलू है इस चीज का वो सामने रखिए कि उन्होंने पाकिस्तान, आपको पता है कि आज भी लाखों जो अफगान मुहाजिरीन हैं उनकी हम मेजबानी कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि अफगान मुहाजिरीन को अगर पाकिस्तान में रहना है तो फिर पाकिस्तान के कवानीन के मुताबिक रहना होगा। और जो अफगान हुकूमत की हमने मदद की है, हमेशा उनके साथ ताउन किया है, वहाँ की तमीर और तरक्की में पाकिस्तान ने अपना किरदार अदा किया है। इसी वजह से उन्होंने आज अफगान हुकूमत को भी मुखातिब किया और ये कहा कि क्या एहसान का बदला एहसान के अलावा कुछ और भी हो सकता है। तो इसका वाज़ेह मतलब था कि अफगान पूरी हुकूमत को आर्मी चीफ की जानब से पैगाम दिया गया है कि हम अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए, वहाँ पे खुशहाली के लिए, वहाँ की तमीर और तरक्की में अपना बुनियादी किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि अफगान हुकूमत के ज़ेर कंट्रोल इलाकों से पाकिस्तान में जो है वो दहशतगर्दी की जाती है और ऐसे दहशतगर्द अनासर के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती। तो एक बहुत बड़ा मैसेज था। फिर आप ये चीज नोट कीजिए कि जो कबायली मुशरान थे, जो कबायली अमायदीन थे, उन सब ने जो है वहाँ के इलाकों की मुआशी तरक्की, तरक्याती मनसूबों के हवाले से जो अफवाज पाकिस्तान का किरदार है उसको सराहा। अब ये देखिए कि ये कम अमाउंट नहीं है कि जितने भी कबायली अजला जो गमशुदा अजला हैं 81 अरब रुपए की मालियत के जो मनसूबे हैं वो शुरू किए जाने की करने का जो है वो ऐलान भी आर्मी चीफ की जानब से जो है वो किया गया है। तो बुनियादी तौर पर इस दौरे का मकसद कबायली इलाका जात, खास तौर पर गमशुदा इलाका जात और खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान को यकीनी बनाना और इसमें तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेना था। जी यकीनी तौर पर। अच्छा, इसमें सिद्दीक बहुत सारे अहम पहलुओं की तरफ आपने निशानदेही कर दी है। एक बड़ा अहम पहलू ये है कि एक मफाद परस्त टोला जो है वो इंज़माम शुदा जो अजला हैं, कबायली अजला हैं, उनको लेकर अपनी मर्ज़ी का एक प्रोपेगेंडा करता है। तो आज आर्मी चीफ़ का इन जो कबायली मुशीरान हैं इनके दरमियान मौजूद होना, अपने ख़यालात का इजहार करना और इन मुशीरान का अपने जज्बात का इजहार करना, ये बड़ा पावरफुल मैसेज था उन लोगों के लिए जो ये प्रोपेगेंडा करते हैं। जी जी बिल्कुल, ये उनके लिए भी एक बहुत बड़ा मैसेज है। फिर जिस तरह की यकजहती इन कबायली मुशरान की जानब से की गई आर्मी चीफ और फौज पाकिस्तान के साथ, वो भी एक मिसाली था, क्योंकि वहाँ पर जो कबायली जिरके होते हैं और जो वहाँ के कबायली मलकान जिनको हम बोलते हैं, मुशरान बोलते हैं, उन सब ने जो है वो आज फौज के साथ खड़े रहने का अज़म जो है वो दोहराया है। और आर्मी चीफ की और वहाँ की जो कमांडर्स हैं उनकी और पूरी उनकी जो टीम है उसकी भी उन्होंने जो है वो तारीफ की है। इसी वजह से आज पेशावर में बैठकर आर्मी चीफ ने वाज़ेह तौर पर मैसेजेस दिए हैं उन कुव्वतों को, उन अनासर को जो पाकिस्तान के खिलाफ, खास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में अमन के खिलाफ जो कुव्वतें काम कर रही हैं, उनको वाज़ेह और दो टोक पैगाम दिया गया है। और कबायली मुशरान और अमायदीन को साथ बिठाकर ये पैगाम देने का बुनियादी मकसद यही था कि हम सब जो हैं वो अमन के लिए, खुशहाली के लिए और तमीर और तरक्की के लिए एक हैं। इसी वजह से आप देखिए कि आज उन्होंने एक बड़ा ऐलान भी ये किया कि कबाइल के जो इंतजाम के मसाइल हैं उसके हल के लिए एक सेक्रेटेरिएट बाकायदा तौर पर जो है वो कायम किया जाएगा और फिर जितने भी तरक्याती मनसूबे होंगे कबायली अवाम को उसमें शरीक किया जाएगा। और यही उनका सबसे बड़ा मुतालबा था कि जो कबायली अवाम हैं, मुशरान हैं, उनको जो है उस प्रोसेस में शामिल किया जाए जो तमीर तरक्की का है, ताकि उनके इलाकों के लोगों को बराह रास्त जो है वो उसका फायदा हो। तो आज इस हवाले से भी आर्मी चीफ का जो ऐलान था वो बड़ा अहमियत का हामिल था। जी यकीनी तौर पर ये सारे मामलात बड़े अहमियत के हामिल हैं। सिद्दीक आप साथ ही मौजूद रहिएगा। मोहम्मद आदिल साहब ने भी हमें ज्वाइन किया, उन्हें शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं। आदिल साहब, यकीनी तौर पर ये सूरत हाल सबके सामने है कि जो हालिया दहशतगर्दी की लहर है उससे खैबर पख्तूनख्वा मुतासर हुआ है और आर्मी चीफ का कबायली अमायदीन के दरमियान मौजूद होना, अपने ख़यालात का, जज्बात का खुलकर इजहार करना, ये अक्रॉस द बोर्ड मैसेज है इस तरफ मौजूद लोगों को भी और उस तरफ जो दहशतगर्द हैं जो सरहद के इस पार मुदाखलत करते हैं और हमारे यहाँ दहशतगर्दी की जो लानत है उसको परवान चढ़ाते हैं। बिल्कुल वैद, ये एक वाशगाफ मैसेज है, खासकर जो बॉर्डर की दूसरी तरफ कुव्वतें बैठी हैं जो पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी में मुलव्वस अफराद हैं उनकी हमायत करती हैं, उनको फाइनेंशियल सपोर्ट दे रही हैं। एक चीज़ जो आर्मी चीफ ने बड़ी क्लियर की है कि मुज़ाकरात जो है वो किसी जत्थे से नहीं होंगे और वो सिर्फ पाकिस्तान और जो अफगान अमरीकी हुकूमत है उसके दरमियान होंगे। हमने देखा माजी में
कोशिश की गई कुछ लोगों को यहाँ पर लाकर एडजस्ट करने की, उनके जो कत्लो गारत उन्होंने माजी में की उसको नज़रअंदाज करके उनको जो है मेन उसमें स्ट्रीम में लाने की कोशिश की गई, जिसका नतीजा हमें जो है दहशत गर्दी की सूरत में आजकल जो है नजर आ रहा है। और ये आर्मी चीफ ने इसीलिए कबायली माहिदीन, क्योंकि जो कबायली इलाके हैं उसमें बहुत सारे ऐसे एरियाज हैं जहाँ पर इस तरह के अनासर जो है वो मौजूद हैं और उनको किसी न किसी तरफ से जो है सपोर्ट मिल रही है। तो बेसिकली आर्मी चीफ ने जो रियासत पाकिस्तान के अंदर इन इलाकों में और रियासत जो बॉर्डर की दूसरी तरफ जो अफगानिस्तान खास तौर पर इन दहशतगर्द अनासर को जो हमायती हैं उनको जो सपोर्ट कर रहे हैं या उनके हवाले से जिनका ये ख्याल है कि उनसे बातचीत करनी चाहिए, तो आर्मी चीफ का बड़ा ठोस बयान है। और ये पॉलिसी शिफ्ट भी है एक किस्म का, हम कह सकते हैं कि जो पिछली जो एस्टेब्लिशमेंट थी उसकी पॉलिसी में हमने देखा कुछ लोगों के साथ बातचीत की कोशिश की गई, लेकिन अब आर्मी चीफ ने एक वाज़ा स्टेटमेंट और एक वाज़ा पॉलिसी दे दी है कि बात होगी तो सिर्फ पाकिस्तान और अफगान जो बुरी हुकूमत है तालिबान की उनसे होगी, किसी ग्रोह या जैसे बात नहीं होगी। बेशक तालिबान हुकूमत किसी भी ग्रोह की हमायत करे, लेकिन बात से सिर्फ अफगानिस्तान और यकीनी तौर पर आदिल साहब इसमें जिस अहम बात की तरफ आप इशारा कर रहे हैं, माजी का जो आप हवाला दे रहे हैं वो बड़ा अहम है, उसे समझना कि लोगों की बहाली फिर उनसे मुज़ाकरात का जो मरहला था उसको एडवांस किया गया है आज, कि जो लोग यहाँ आ गए हैं वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानी कवानीन के मुताबिक चलेंगे और जो लोग वहाँ हैं यानी सरहद के उस पार हैं उनसे बात नहीं होगी, बल्कि बात होगी सिर्फ और सिर्फ अफगान अबूरी हुकूमत से जो कि फ़रीक है इसमें। बिल्कुल ऐसे ही जनरल रिटायर्ड गुलाम मुर्तज़ा साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। मुर्तज़ा साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जनरल साहब आप किस तरह से देख रहे हैं, आज सिपा सालार की जानिब से जो मैसेज दिया गया है, बड़ा लाउड एंड क्लियर मैसेज हमारे ख्याल में तो दे दिया गया है, आप इसको किस तरह से देख रहे हैं और ये जो टाइमिंग है कितनी इम्पोर्टेंट है? देखिए इम्पोर्टेंट तो कहा है, क्योंकि ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान के अंदर भी हालात इस किस्म के हैं कि हम अपने एक नए इलेक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं और सियासी तौर पर किसी हद तक स्टेबिलिटी भी मुतासर हुई है इस वजह से। इस दौरान दहशतगर्दी जो लहर जो बढ़ रही है दिन ब दिन, और इसके साथ एक जो पॉलिसी बनी थी कि इनका जो TTP के लोगों से मुज़ाकरात हुए, के आवाज़ किया गया, उससे जो मनफी नताइज बरामद हुए, मैं तो पहले दिन से इसके शदीद खिलाफ था इस पॉलिसी के। आज चीफ ने बड़ा वाज़ेह कर दिया है कि नंबर एक तो किसी ग्रोह से बात नहीं होगी, बात होगी तो हुकूमत से होगी और हुकूमत बुरी हुकूमत जो फैसले करेगी उनको उससे कायम रहना होगा, क्योंकि पाकिस्तान ने आज बड़ा वाज़ेह अपनी रेड लाइन ड्रा कर दी है और मेरा ख्याल है कि ये पाकिस्तानियों के लिए एक लिहाज से मुशाहिद है। दूसरा बड़ा अहम नुकता यहाँ पे था कि जो हमारी फॉर्मर जितने एजेंसी थी उनको हमने मेन स्ट्रीम पाकिस्तान में शामिल तो कर लिया, लेकिन उनको पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम का हिस्सा बनाने में हमारी बहुत कोताहियां हुई हैं। आज इसके सेक्रेटरीट का ऐलान किया गया है जिसके जरिए जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स है, जो सिविल गवर्नेंस का स्ट्रक्चर है, वहाँ पे मजबूती से ऑन ग्राउंड कायम करना ताकि हालात उनके कंट्रोल में आए और वो लोग भी अपने आप को सही पाकिस्तानी समझ सकें और वहाँ की जो इकोनॉमिक लाइफ है उसको रिवाइव किया जा सके और वहाँ के लोगों को बेहतर सेटल होने का मौका मिल सके। इसके हाथ से अफगान पाकिस्तान में आबाद हैं, इसके बारे में चीफ ने बड़ा वाज़ेह कहा। दूसरा कई दहाइयों से पाकिस्तान अपने अफगान भाइयों की मेज़बानी कर रहा है, अगर उनको यहाँ पे रहना है तो फिर तो हमारे कवानीन को फॉलो करना पड़ेगा। और ये हकीकत है, वो तो पूरे पाकिस्तान में फैले हुए हैं, प्रॉपर्टी जोन कर रहे हैं, बिजनेस रन कर रहे हैं, पाकिस्तान ने उनके लिए हर किस्म की सहूलियत फराहम की हुई है। इसके बावजूद अगर पाकिस्तान समझता है कि वो पाकिस्तान के किसी तरीके से खिलाफ काम कर रहे हैं तो फिर पाकिस्तान का हक बनता है इसके खिलाफ एक्शन लेना और बड़ा वाज़ेह कर देती है। अच्छा जनरल साहब, आपने अपनी बात का आगाज़ किया इलेक्शन के साथ, इसको आपने जोड़ा क्योंकि ये जो खला है कि जब एक हुकूमत जाएगी दूसरी हुकूमत आएगी, इसके बीच में जो निगरान सेटअप है ये एक बड़ा स्पेस होगा कि जहाँ पर ये जो एलिमेंट्स हैं ये पेनिट्रेट कर सकते हैं। ऐसे में फ्रंट फुट पे आके आर्मी चीफ का ये बड़ा लाउड एंड क्लियर मैसेज देना, रियासत पाकिस्तान के जो मामलात हैं उनको वाज़ेह करना और ये बताना कि इस स्पेस को आप अपने लिए कोई ब्लेसिंग ना समझें क्योंकि हम मौजूद हैं, ये भी बड़ी एक बहुत आपने बारीकी से इस मामले को एक्सप्लेन किया। कितना इंपॉर्टेंट था ये हो जाना भी इस 3, 4 या 5 महीने जो भी का वक्त होगा इसके लिए? देखिए मैंने इसका जिक्र किया क्योंकि दहशतगर्दी है वो खिला चाहती है इस किस्म के, और उस खिला को
اگر یہ لوگ پاکستان کے خلاف استعمال کرنا چاہتے ہیں، دہشت گرد ہیں جو پاکستان کی تعلیمیت کے خلاف ہیں، اور اس میں صرف افغان نہیں ہے، اس میں افغانستان کی زمین استعمال ہو رہی ہے، بہت سے دوسرے ممالک بھی ہیں. بھارت کے بارے میں کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ بھی دوسرے ممالک ہیں جنہوں نے پاکستان کے خلاف جیسا کئی عرصے سے لگے ہوئے ہیں. تو سب کو بڑا واضح ہے کہ یہ پاکستان کا جو سیاسی ایک جو ٹرانزیشن کا پیریڈ ہے، یہ کوئی کھڑا نہیں ہے. اس کے بعد سمجھیے لوگ موجود ہیں جو سارے حالات کو نظر بھی رکھے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ کی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہو جائے گی یقینی طور پر. اچھا، اس کو جنرل صاحب جیسے ہم اپنے انتخابات کے ساتھ اس کو لنک کر رہے ہیں، خاص طور پر ہمیں آپ نے بھارت کا بھی ذکر کیا، بھارت کی جو ڈائنامکس ہیں، پولیٹیکل ڈائنامکس ہیں، اس کے ساتھ بھی اسے ریلیٹ کرنا چاہیے. جو آئندہ کے انتخابات ہیں وہاں تو یہی چیز بکتی ہے، یہی جو ان کا مینیفیسٹو ہوتا ہے وہ ہوتا ہی اینٹی پاکستان ہے. تو یہ اس کے ساتھ بھی لف کر کے دیکھنا بڑا ضروری ہے جو وہاں کے حالیہ انتخابات ہیں آئندہ ہونے والے. یہ بھارت کا دیکھیے پچھلے جب انتخاب ہوا تھا پلوامہ میں، اور اب پھر وہاں پہ بات یہ ہو رہی ہے کہ کوئی نہ کوئی ایڈونچر میری صاحب کر گزرنے کے شاید کر گزرے اس لیے. اور بھارت کے اندرونی حالات بھی ایسے ہیں کہ مودی صاحب مصر سے بھی اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ انڈر پریشر ہیں کہ پاکستان کے خلاف کس قسم کی کوئی کارروائی ہو سکتی ہے. یہ پاکستان نہ صرف سے آگاہ ہے، اور جو میری ذاتی اطلاعات ہیں پاکستان پوری طرح اس کے نظر بھی رکھے ہوئے ہے اور پورے تیار بھی ہے انشاءاللہ. اچھا، اس میں جنرل صاحب یہ بڑا امپورٹنٹ ہے اس معاملے کو بھی دیکھنا کہ جو دہشت گردی کی لہر ہے حالیہ، اس میں جو نقصان اٹھایا ہے وہ خیبر پختونخوا نے، بلوچستان نے. آج کے دن جو افغانستان کے لیے اس لفظ کا استعمال کیا گیا کہ احسان کا بدلہ احسان کے سوا ہو کیا سکتا ہے، یہ بڑا اس کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں سرحد کے اس طرف رہنے والے جن پر ہم نے احسان کیا ان کے ساتھ کوئی تبدیلی ہوگی معاملات کی، ان کے اسٹیٹس میں آپ سمجھتے ہیں؟ اور دوسری طرف سے آنے والوں کے لیے بھی مزید آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ ایک باڑ لگائی جائے گی، روکا جائے گا کہ بس اب بہت ہو گیا، اتنا ہی ہم کر سکتے تھے، اس سے زیادہ ہماری سکت نہیں ہے؟ سکت کے علاوہ پاکستان کی صلاحیت خطرے میں ڈالی جا رہی ہے، پاکستان کی اکانومی بڑی ہو رہی ہے. یہ سب معاملات ہیں جن سے پورے پاکستان کا جو اسٹیٹ پاکستان کا ریئیکشن ہے. یہ چیف آرمی صاحب نے بڑے جو وضاحت سے بات کی ہے ان کی، اور میرا خیال ہے میسج جہاں جہاں دینا تھا پہنچ گیا ہے وہاں پہ میسج، اور بڑا لاؤڈ اسٹیک ہے کہ جس میں ریڈ لائن نو مور. ٹھیک ہے جنرل صاحب، ایک جانب تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ بیرونی سازشوں کو بھی ایک میسج دے دیا گیا ہے، لیکن اگر ہم اندرونی معاملات دیکھیں تو جس طرح کا بیانیہ کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی تھی، تو آج سپہ سالار نے یہ بھی کہہ دیا کہ فوج، سیکیورٹی ادارے اور قوم جو ہیں وہ ایک پیش میں اور ہم ایک ہی ہیں. تو میرے خیال میں یہ بھی خاصا امپورٹنٹ ہے. دیکھیے میں بہت اچھے سے ایک بات کو بڑی تفصیل سے کہہ رہا ہوں. پاکستان فوج کی اسٹرینتھ اس کے ایٹم بم یا ہتھیار نہیں ہے. پاکستان فوج کی اسٹرینتھ ہے جو پاکستان کے عوام اور پاکستان فوج کا آپس میں لنک ہے، جس کی وجہ سے یہ ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے سے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ہیں، اس کے ذریعے ہے. یہ جو ایلیمنٹ ہے جس چیز بھی اس نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے، وہ تو کسی قسم کی رعایت کا مستحق نہیں ہو سکتا. جسے پھر میں ایک اور بھی بات کرتا ہوں پاکستان کی آرمی کی جو لیڈرشپ ہے، اس کو اگر رینک اور فائٹ کے درمیان کوئی اگر آپ نے کسی نے بھی کوشش کی ہے کہ اس درمیان میں نفرت ڈالا جائے، وہ بھی پاکستان کے نقصان ہے. اس لیے چیف آرمی صاحب کو بات کرنے کی شاید ضرورت بھی نہ ہو، عوام بڑی چیزیں بات سمجھتی ہے اور فوج اس بات کو سیکھتی جانتی ہے. اس لیے میرا خیال ہے کہ اس کا ارادہ بہت اچھا ہے، لیکن بہترین قوم ہم پہ یہ واضح ہے اور واضح ہونا چاہیے جیسا قوم اور فوج لڑائی اپنی قوم لڑتی ہے، فوج کے صرف اس کے ہاتھ میں ایک ہتھیار ہے. قوم جیسی تہائی اعتماد اگر یہ جس طرح قوم کی کم کمزور ہوگی تو پھر پاکستان شاید کسی کی مدد نہیں دے سکے گی. یہ بڑا واضح ہونا چاہیے. جنرل صاحب تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. یہ انتہائی اہم نوعیت کا معاملہ ہے اور اس پر ہم مزید ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. ڈائریکٹر نارتھ محمد عادل صاحب ہمارے ساتھ ہیں. عادل صاحب، آپ نے جنرل صاحب کی ساری گفتگو سنی ہے. یقینی طور پر اس کے جو پہلو ہیں پاکستان میں ہونے والے آئندہ انتخابات، اس بیچ جو ٹرانزیشن ہے خلا ہے، پھر بھارت میں جو آئندہ انتخابات ہیں اگلے سال، ان تمام معاملات کو جوڑ کر دیکھا جائے تو اس کی جو ڈائریکشن ہے وہ ایک ہی طرف جاتی ہے، جو اس کا بینیفیشری ہے وہ ایک ہی ہے. بالکل، اس میں دو رائے تو نہیں ہے. بھارت نے ہر موقع پر کوشش کی ہے پاکستان کے اندر اس طرح کی جو حالات پیدا کرنے کی، اور بہت سارے جو دہشت گرد عناصر ہے ان کو بھارت کی طرف سے سپورٹ حاصل رہی ہے. اب پاکستان میں جو الیکشن ہے وہ کہ وہ مردم شماری کی وجہ سے تھوڑا سا تاخیر ہے، اور اس دوران کو یہ 5 سے 6 مہینے کا
वक्त होगा। और इसी दौरान 2024 में जो है भारत के अंदर भी जो है वो इलेक्शन का जो है वो शुरू हो चुका होगा प्रोसेस। तो दोनों तरफ इलेक्शन है और दोनों तरफ जो मोदी है खास तौर पर वो इस किस्म के मामला एंटी पाकिस्तान के हवाले से हमेशा से उनकी जो कैंपेन है उसका हिस्सा रही है। तो वो हमेशा इस तरह के मौकों का फायदा उठाता रहा है भारत। तो पाकिस्तान में आर्मी चीफ की सरबराही में जो हमारी फौज है वो मुनज़्ज़म है और वो इन तमाम दहशतगर्द अनासर से नबर आज़मा होने के लिए हर वक्त चौकस है। और यही पैगाम जो है वो आज आर्मी चीफ ने दिया है और कबायली हमायदीन को बताने का मकसद भी यही था कि वो अगर पाकिस्तान में निगरान सेटअप है लेकिन पाक फौज जो है वो मौजूद है और वो उन अनासर का कला कमा करेगी। दूसरी चीज़ जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि जब से ये कबायली इलाके जम हुए हैं KPK में, उसके बाद से पाक फौज जो है वहाँ पर बहुत सारे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जो है उसने शुरू किए हुए हैं जिसके समर जो है वो कबायली अवाम को पहुँच रहे हैं। ऐसे वहाँ पर जॉब्स जो है उनको दी जा रही है। तो इस तरह के बहुत सारे इकदाम आज भी जो है वहाँ पर एक सेक्रेटरीट कायम किया गया है जो बेसिक खास तौर पर जो है वो कबायली इलाकों को लुक आफ्टर करेगा, वहाँ के लोगों के मसाइल को एड्रेस करेगा, वहाँ पर जो तरक्याती काम है, जो लोगों की मुश्किलात हैं उनको फोकस करेगा, जो शिकायत है उनका अजाला करेगा। तो बेसिकली ये जो आर्मी चीफ का दौरा था और आज वहाँ पे कबायली माहिदीन से मुलाकात थी, उनको एतमाद में लिया गया है। यकीनन उन्हें एतमाद में लिया गया। आदिल साहब, अच्छा ये भी बताइएगा कि हम देख रहे हैं कि जब ये जरगा लगा तो कबायली माहिदीन की जानिब से भी गुफ्तगू की गई, उन्होंने किन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया? क्योंकि सिपा सालार ने तो एक मैसेज दे दिया, लेकिन उनके क्या तहफ़्फ़ुज़ात थे, उनकी जानिब से क्या कहा गया आज? देखिए, जो कबायली माहिदीन है मोस्टली उसमें वो हुकूमत पाकिस्तान, अफवाज पाकिस्तान को जो है वो जो है उनके साथ रहे हैं हमेशा से। लेकिन एक अनफॉर्चुनेट सूरत हाल है कि वहाँ पे बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जहाँ पर इस किस्म के अनासर होते हैं, वो आप उसको कह लें कि वो वहाँ पर मुकामी सतह पर भी सूरत हाल जो है कभी कभी ख़राब हो जाती है। तो जो कबायली सरदार हैं उन्होंने आर्मी चीफ को मुकम्मल यकीन दहानी कराई है कि वो मुल्क की जो तरक्की है, खुशहाली है और जो अमन की पाक फौज की कोशिशें हैं वो उनके साथ हैं और हमेशा जो है उनके लिए जो भी फैसिलिटेशन फौज के हवाले से या सरहद के दुश्मनों को सरहद बॉर्डर पार धकेलने के लिए जो भी पाक फौज की वहाँ पर कोशिशें होंगी वो उसको सपोर्ट करेंगे, हमायत करेंगे और उसको फैसिलिटेट करेंगे ताकि दहशतगर्दी जो है इन इलाकों में ना हो। देखें, जो कबायली इलाके हैं उनकी आवाम की भी ख्वाहिश है कि वहाँ पर अमन हो और पूरे पाकिस्तान की तरह जो तरक्याती काम है या दूसरी फैसिलिटेशन मुल्क के दूसरे हिस्सों में मौजूद है वो इन इलाकों में भी हों। तो पाक फौज तेजी के साथ इन्हीं मंसूबों पर काम कर रही है। तो 43 के करीब मंसूबे हैं जिनकी जो 7 अरब की लागत से मुकम्मल किए गए हैं और 54 ऐसे मंसूबे हैं जिनको जो है मुकम्मल किया जा रहा है। तो ये आर्मी चीफ ने आज पूरी जो है वो सूरत हाल उनके सामने रखी है, उन्हें यकीन दहानी कराई है कि जो नए जमशुदा अजला हैं उनमें कोई 81 बिलियन की जो है इस्लाही मंसूबे जो हैं वो शुरू किए जाएंगे। ये आर्मी चीफ ने आज उनको यकीन दहानी कराई है कि कबायली अवाम हमसे हैं और हम कबायली अवाम को उसी तरह लुक आफ्टर करेंगे जिस तरह से पाकिस्तान की जो बकाया अवाम है उसको हम जिस तरह से लुक आफ्टर करते हैं, उनकी हिफाजत करते हैं, उनकी सिक्योरिटी के रिस्पॉन्सिबल हैं। तो पाकिस्तान फौज सबकी पूरी बॉर्डर की जो है वो जिम्मेदार है और इस मुल्क के अंदर रहने वाले हर आवाम, हर शहरी की जो है वो मुहाफिज है। तो यही पैगाम जो है आज आर्मी चीफ ने जो है वो कबायली माहिदीन को दिया और उनकी तरफ से बड़ी जो है वो फ्रूटफुल उनकी तरफ से ताउन की जो है वो पेशकश की गई है और यकीनी तौर पर हमें ये ताउन मुस्तकबिल में नजर आएगा। जी, यकीनी तौर पर यह तावन मुस्तक़बिल में नज़र आएगा। लेकिन आदिल साहब, इसको अगर इस तनाजुर में देखा जाए कि जिस तरह से मुख्तलिफ जो आप कह रहे हैं कि फैसिलिटेशन के लिए वहाँ पर मंसूबे शुरू कर दिए गए हैं रोज़गार के लिए, अब वो वक्त नहीं रहा कि यहाँ पर आप जो है वो मुकम्मल इनखला करवाने के बाद और वहाँ पर एक ग्रैंड ऑपरेशंस करें। अब डेफिनेटली यहाँ पर ये कॉम्बिंग के ज़रिए इस चीज़ को एग्जीक्यूट किया जा सकता है और इसके लिए ये जो कबायली मुशीरान हैं, अमायदीन हैं, इनका साथ हासिल होना भी बड़ा ज़रूरी है क्योंकि वो कौमियत के नाम पर, ज़बान के नाम पर भी ये एंड मैनिपुलेट होता रहा है। दूसरी तरफ से ये एक फैक्ट है। पुलिस में आप सही कह रहे हैं, इस तरह की सूरत हाल तो है। मुख्तलिफ वहाँ पर जो है
पॉकेट्स बनी हुई हैं मुख्तलिफ जो बरादरी के नाम पर या जो कबीलों के नाम पर जो है वो मसाइल है। लेकिन ये मसाइल जो दहशतगर्द होता है उसकी कोई शरत नहीं होती, उसका कोई जो है वो मजहब नहीं होता, उसका कोई वो नहीं कबीला नहीं होता। वो दहशतगर्द के अज़ाइम ही कुछ और होते हैं। वो मुल्क में इंतशार पैदा करने की कोशिश करता है। और जो हम देखते आ रहे हैं पिछले कई अरसे से पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी का जो अंतर हमें नजर आया, उसमें हमें जो उसकी पुष्पनाई जो है वो सिर्फ अफगानिस्तान तो बतौर टूल इस्तेमाल होता रहा है, लेकिन उसके साथ उसके पसे पर्दा जिसमें भी जो फैसिलिटेटर है बेसिकली वो हमारा दूसरा हमसाया मुल्क है। तो हमें जो है वो हम अफगानिस्तान में अमन जो है वो हमारे लिए भी उतना ही ज़रूरी है जितना पूरी दुनिया समझती है। तो अफगानिस्तान में अमन का मतलब है कि पाकिस्तान में अमन, लेकिन बाद अनासर की कोशिश है कि वो जो मुट्ठी भर लोग हैं जो यहाँ पर जहाद के नाम पर या इस्लाम शरीयत के नाम पर जो है जहाद करने की कोशिश करे, तो आर्मी चीफ ने उनको वाज़ा पैगाम दिया है कि ये ईमान तकवा और जहाद फी सबिलिल्लाह जो है ये हम जो है सिर्फ आप इस रियासत को जवाब दे हैं और ताकत का मंबा जो है रियासत पाकिस्तान है और जो भी यहाँ पे रहने वाला है वो पाकिस्तान के आईन। अच्छा आदिल साहब, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं कि जो हमारे हमसाया ममालिक का अमन है, पाकिस्तान का अमन यकीनन उनसे मशरूत है। और अफ़गानिस्तान की अगर हम बात करें तो आज जिस तरह से वाज़े किया है आर्मी चीफ ने कि अब मुज़ाकरात तो होंगे लेकिन जत्थों से मुज़ाकरात नहीं होंगे, तो क्या कोई सूरत नज़र आ रही है? क्योंकि हमेशा हमने देखा है कि पाकिस्तान जो है वो टेबल टॉक के लिए, मुज़ाकरात के लिए तैयार रहता है, क्योंकि हम चाहते हैं कि सूरत हाल जो है वो बेहतर तरीके से, पाकिस्तान चाहता है कि सूरत हाल बेहतर तरीके से निपटे। तो कोई मुज़ाकरात की सूरत बनती नजर आ रही है? देखिए ये मामला चलते रहते हैं और जब से ये नई पूरी हुकूमत आई है उस दौरान कई एफर्ट्स हो चुकी हैं। और चूंकि तालिबान वहाँ पर भी जो पाकिस्तान तालिबान थे या मुख्तलिफ कालादम तंजीमें जो पाकिस्तान में ऑपरेट हो रही थी वो किसी न किसी तरीके से अफगानिस्तान में उनका कोई ना कोई रोल रहा है साबित। जो मौजूदा तालिबान जब जो है वो अपनी जंग लड़ रहे थे, तो अब तालिबान की ख्वाहिश ज़रूर है कि ये जो जत्थे हैं इनको जो है पाकिस्तान में कोई इनके लिए कोई फैसिलिटेशन का बंदोबस्त किया जाए। और इस तरह की वो मुसलसल हुकूमत पाकिस्तान को जो है वो इस हवाले से जो है प्रेशराइज करते रहे हैं। और इसी वजह से जो है पाकिस्तान में चूँकि हमसाया अफगानिस्तान पाकिस्तान की कोशिश है कि वहाँ पे अमन हो, हमसाया ममालिक के साथ मामला बखैर खूबी आगे चले, तो इसलिए पाकिस्तान में भी जो है उनकी ख्वाहिश के एहतराम में कई मुज़ाकरात के जो है वो दौर हो चुके हैं। लेकिन मसला ये है कि जो जत्थे यहाँ पर मौजूद हैं उनका मकसद पुरअमन तरीके से रहना नहीं है। वो पाकिस्तान में इंतशार को जो है वो हवा देते हैं और उनका मकसद ही यही है। और इसीलिए वो बैरूनी कुव्वतों का जो है यहाँ पे आलाकार बनते हैं और पाकिस्तान में दहशतगर्दी जैसे जो अभी हमने देखा JUI के जलसे में खुद का हमला हुआ, उसके बाद में इंसानी जानों का ज़ाया हुआ। तो ये सूरत हाल जो है वो बेसिकली इन जत्थों का जो है इनका कोई सरहद है, ना कोई इनका मुल्क है, ना कोई इनका मजहब है। इनका काम सिर्फ इंतशार फैलाना है। तो इंतशार फैलाने वालों से तो आर्मी चीफ ने साफ तौर पे कह दिया है कि वो ऐसे इंतशार फैलाने वाले जत्थों से, ग्रुपों से जो है वो बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है। हाँ, दूसरी चीज़ ये है कि आर्मी चीफ हुकूमत पाकिस्तान जो है अफगान हुकूमत से मुज़ाकरात करना चाहती है। और वो चाहती है कि ये जो बॉर्डर के इस तरफ और बॉर्डर के उस तरफ जो अफगान तालिबान की ज़ेर असर ग्रुप्स हैं वो उनको जो है वो मुज़ाकरात की टेबल पे लाए और अफगान हुकूमत की सरपरस्ती में मुज़ाकरात हुए और बाद में जो भी इसमें फैसला हो उन जत्थों को उस जो है फैसले को मानना चाहिए। यही आर्मी चीफ का मैसेज है और यही पाकिस्तान की हमेशा से कोशिश रही है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि एक तरफ इस तरह की सूरत हाल है, दूसरी तरफ कुछ हमसाया ममालिक की तरफ से जो है वो किसी न किसी शक्ल में जो है वो मुख्तलिफ ग्रुपों को हमायत की जाती है, जिसके नतीजे में ये दहशतगर्दी पाकिस्तान में हम देखते हैं होती है। तो इसमें अफगान हुकूमत का बहुत बड़ा रोल है, उनको अपना रोल अदा करना चाहिए और उनको जो है हुकूमत पाकिस्तान के साथ मिलकर इन जत्थों का जो ना उनकी ज़ेर असर है, ना उनकी बात सुनते हैं, ना हुकूमत की बात सुनते हैं, वो चाहे पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्वस हों, चाहे वो अफगानिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्वस हों, उनका कला कमा करना चाहिए। और हुकूमत पाकिस्तान ने हमेशा
افغانستان کے ساتھ مل کے ان کے ساتھ تعاون کیا ہے، تو ابھی بھی دونوں ملکوں کو جو ہے وہ جو یہ اپنی بارڈر کی دونوں طرف ایسے عناصر کے خلاف مشترکہ آپریشن بھی کرنا چاہیے، کارروائی بھی کرنی چاہیے، اور اسی طرح سے یہ دہشت گردی کا ناسور جو ہے اس خطے سے، اس علاقے سے جو ہے وہ ختم ہو سکتا ہے۔ ادروائز نہ اگر امن یہاں نہیں ہوگا، پاکستان میں نہیں ہوگا، تو افغانستان میں بھی نہیں ہوگا، اور اس کا نقصان جو ہے دونوں حکومتوں کو ہوگا، دونوں طرف کی عوام کو جو ہے اس کی جو ہے وہ قربانی دینی پڑے گی۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ اربوں روپے کی ٹریڈ ہم ضائع کر چکے ہیں، ہم انسانی جانوں کی شکل میں ہزاروں جو ہے پاکستانی جو ہے وہ شہید ہو چکے ہیں، ہمارے فورسز کے جوان شہید ہو چکے ہیں، تو اسی طرح معصوم بچوں تک کی قربانی دی ہوئی ہے۔ اچھا، اس میں عادل صاحب یہ جو مل کے جو آگے لے کے جانا ہوگا، اس میں عادل صاحب ہم جو بات کر رہے ہیں، یقینی طور پر آپ نے پہلے بھی ماضی کا حوالہ دیا، جنرل صاحب یہ بات کر کے گئے کہ سب کو پتہ ہے کہ ماضی میں کیا ہوا کس طرح سے۔ اگر ہم آج کے بیان کو اور ماضی کے معاملات کو جو ابھی حالیہ تاریخ میں کچھ ہوا، فیسیلیٹیشن ہوئی، کچھ لوگوں کو اجازت دی گئی، آبادکاری اور سہولت کاری ہوئی، ان دونوں کو دیکھا جائے، ان دونوں کو اگر ہم دو حصوں میں تقسیم کر کے دیکھیں تو یہ جو پالیسی ہے اب جس میں واضح ہو گیا کہ مذاکرات بھی کسی جتھے سے نہیں ہوں گے، قوانین بھی پاکستانی چلیں گے، کوئی جو ہے وہ ریاستی ریٹ کو چیلنج نہیں کر سکتا، یہ کتنا دو ٹوک واضح ہے اور پچھلے معاملات سے کتنا مختلف ہے، کتنا آسان ہے یہ اگر پہلے دن سے یہ ہوتا؟ دیکھیں، ماضی میں جو آپ جو ریسنٹ پاس میں جو کچھ ہوا اس میں بھی بہت سارے اختلاف رائے موجود تھے، یعنی کہ اگر ہم اس میں کچھ بات کریں تو کچھ جو اسٹیبلشمنٹ فوج کے اندر بھی بہت سارا اختلاف رائے پایا جاتا تھا کہ ان سے بات چیت کی جائے یا نہیں کی جائے، لیکن بعد میں پھر ایک پالیسی کے تحت ان سے بات چیت کی گئی اور ان کو پاکستان میں لا کر عادل صاحب آئی وش کہ آپ اپنی بات پوری کر سکتے، لیکن وقت کی کمی ہے تو مجھے آپ کو روکنا ہوگا۔ یہ گرینڈ جرگہ میں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی شرکت ہے، جس سے متعلق ہم نے آپ کو اپڈیٹ کیا اور پھر اس کے جو مختلف پہلو ہیں اس کا ہم نے بغور جائزہ لیا۔ بات کرتے ہیں، آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے خیبر پختونخوا کے گرینڈ جرگے سے خطاب کیا ہے۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف کا کہنا تھا کہ فوج اور سیکیورٹی کے تمام ادارے اور پاکستان کے عوام ایک ہیں، جو لوگ امن کو برباد کرنا چاہتے ہیں وہ ہم میں سے نہیں ہیں۔ پاکستانی فوج شہداء کی فوج ہے جس کا نعرہ ہے ایمان، تقوی اور جہاد فی سبیل اللہ۔ ہم آپ میں سے ہیں اور آپ ہم میں سے ہیں۔ پاکستان ریاست مدینہ کے بعد کلمے پر بننے والی دوسری ریاست ہے، دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کا کچھ بگاڑ نہیں سکتی، آرمی چیف نے یہ واضح کر دیا ہے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے کہا کہ اگر مذاکرات ہوئے تو کسی گروہ یا جھتے سے نہیں ہوں گے۔ جنرل عاصم منیر کا کہنا تھا کہ اسلام سلامتی اور امن کا دین ہے، جنہوں نے اس دین کو دہشت گردی کی بھینٹ چڑھایا ان کو جواب دینا پڑے گا۔ افغان مہاجرین کو پاکستان میں یہاں کے قوانین کے مطابق رہنا ہوگا۔ افغان حکومت کو مخاطب کرتے ہوئے آرمی چیف نے کہا، کیا احسان کا بدلہ احسان کے علاوہ کچھ اور بھی ہو سکتا ہے؟ پاکستان کے آئین میں حاکمیت صرف اللہ کی ذات کی ہے، یہ خوارج کون سی شریعت لانا چاہتے ہیں؟ میں اور میری بہادر فوج دہشت گردی کے خلاف جنگ میں خون کے آخری قطرے تک لڑیں گے۔ دہشت گردوں کے پاس ریاست کے سامنے سر تسلیم کرنے کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ حالیہ دہشت گردی کی لہر، خیبر پختونخوا کا اس سے متاثر ہونا اور آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا خیبر پختونخوا کی گرینڈ جرگے میں شریک ہونا، جس کے مناظر آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرینز پر دیکھ سکتے ہیں۔ قبائلی عمائدین، مشیران نے یہاں پر خطاب کیا، اظہار خیال کیا، آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کے سامنے اپنے معاملات رکھے اور یہ دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ ہم کل بھی افواج پاکستان کے ساتھ تھے، آج بھی افواج پاکستان کے ساتھ ہیں۔ ہمارے علاقوں میں امن اور خوشحالی کے لیے پاک فوج کی دی گئی جو قربانیاں ہیں ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور آئندہ آنے والے دنوں میں بھی جب جب افواج پاکستان نے ان علاقوں میں قیام امن کے لیے، ترقی اور خوشحالی کے لیے اقدامات کرنے ہوں گے تو ہم صف اول میں موجود ہوں گے۔ آرمی چیف نے اس موقع پر کہا کہ فوج اور سیکیورٹی کے تمام ادارے اور پاکستان کے عوام ایک ہیں۔ میں اور میری بہادر فوج دہشت گردی کے خلاف لڑیں گے۔ دہشت گردوں کے پاس ریاست کے سامنے سرنڈر کرنے کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے۔ یہ ہیں جی گرینڈ جرگہ کے معاملات، جبکہ کچھ دیگر خبریں بھی آپ تک پہنچائیں تو نگران سیٹ اپ کا معاملہ ہے اور سوالات اپنی جگہ موجود ہیں۔ کون ہوگا نگران وزیر اعظم، یہ وہ سوال ہے کہ جس کے جواب میں اب بہت زیادہ دیر باقی نہیں رہ گئی ہے، 2-2.5 دن کا یہ وقت رہ گیا ہے اور اس ساری صورتحال میں حکومت کی مدت پوری ہونے کو ہے۔ نگران وزیر اعظم کے چناؤ کا معاملہ اپنے حتمی مراحل میں داخل ہو چکا ہے۔ حکومتی کیمپس میں بھی میل ملاقاتیں جاری ہیں، جبکہ اپوزیشن کی جماعتیں نہ صرف اپنے نام پیش کر رہی ہیں
बल्कि इजलास पर इजलास भी किए जा रहे हैं। पहले बात कर लेते हैं हुकूमत की, तो इत्तेहादियों के साथ मुशावरत का सिलसिला जारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ से मुसलसल राब्ता है। निगरान वज़ीर आज़म के साथ मुल्क में निगरान सेटअप पर भी मुशावरत हो रही है। खबर यह भी है कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने भी निगरान वज़ीर आज़म के लिए अपने नाम तजवीज़ कर दिए हैं, जबकि दूसरी तरफ नवाज शरीफ की जानिब से भी निगरान वज़ीर आज़म के लिए कुछ नाम शॉर्ट लिस्ट किए गए। नाम फाइनल करने के लिए मुस्लिम लीग नून की कायम करदा मुशावरती कमेटी वज़ीर आज़म से मुलाकात करेगी। नून लीग की मुशावरती कमेटी के तमाम इत्तेहादी जमातों से भी मुसलसल राब्ते हैं, जबकि जल्द ही यह नाम शॉर्ट लिस्ट हो जाने के बाद ये मामला अपोजिशन लीडर के साथ उठाया जाएगा। तो एक तरफ हुकूमत अपने नाम फाइनल कर रही है, तो दूसरी तरफ इस वक्त जो अपोजिशन लीडर हैं वो भी इस सारी सूरत हाल में मुशावरत करते नजर आ रहे हैं। एक तरफ हुकूमत निगरानों के चुनाव के लिए भाग दौड़ कर रही है, तो दूसरी तरफ अपोजिशन लीडर राजा परवेज अशरफ भी इस सारी सूरत हाल में अपने जो हिज़्ब इख्तिलाफ के दोस्त हैं उनसे मशवरा कर रहे हैं। जी हाँ, वज़ीर आज़म की राजा रियाज से एक और मुलाकात भी मुतवक्के है और निगरानों के लिए हुकूमती और अपोजिशन के नामों पर गौर भी किया जाएगा। देखना यह है कि कौन से नाम अब अपोजिशन की जानिब से भी वाज़े होते हैं, क्योंकि कुछ नाम ऐसे हैं जो कि सामने आ चुके हैं। हफीज़ शेख का नाम जो है वो कहा जा रहा है कि ख़ासा फेवरेट है। अब देखना यह है कि यही फ़ाइनल होता है या कुछ और नाम जो सामने आते हैं उनमें से कोई एक नाम है जो कि फ़ाइनल हो जाएगा, और इस सवाल का हमें जवाब मिल जाएगा कि कौन होगा निगरान वज़ीर आज़म। इस मुल्क की बागदौड़ कौन निगरान वज़ीर आज़म संभालेगा, और उसके बाद फिर निगरान सेटअप की बारी आ जाएगी। निगरान सेटअप का मामला भी अपने मंतकी अंजाम को पहुंचेगा। अब यह है कि अगर तो फैसला हो गया हुकूमत और अपोजिशन की जानिब से कि निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा, अफ़वाम व तफ़हीम से मामला तय पा जाएंगे तो ठीक है, वरना फिर ये मामला जो है वो पार्लिमानी कमेटी के सामने जाएगा। अगर वहाँ से भी फैसला नहीं होता तो फिर इलेक्शन कमीशन इसका फैसला करेगा। तो ये तमाम सूरत हाल है। अगर फैसला ये हुकूमत और अपोजिशन नहीं करती तो फिर दूसरी जानिब जो हैं वो मामलात जाते नजर आएंगे। निगरान वज़ीर आज़म के लिए हुकूमत और अपोजिशन ने अपने अपने सियासी पत्ते अभी तक सीने से लगा रखे हैं। पता नहीं अब इसकी वजह क्या है कि शो क्यों नहीं कर रहे। यकीनी तौर पर मामलात ये हैं कि इसमें सब ने तय करना है अपने दोस्तों से मशवरा करके, लेकिन अभी तक की सूरत हाल क्या है ज़रा ये आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले इसहाक डार के नाम ने जो है वो एंट्री डाली, लेकिन इस तनाजुर में इत्तेहादी नहीं माने। फिर मुस्लिम लीग नून मजीद नामों पर गौर शुरू करती है। अब ताज़ा खबर यह है कि पीपल्स पार्टी के मखदूम अहमद महमूद, साबिक चीफ जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जिलानी के नाम पर भी इस वक्त गौर हो रहा है। लेकिन निगरान वज़ीर आज़म की दौड़ में सबसे आगे हैं साबिक वज़ीर ख़जाना हफीज़ शेख। हफीज़ शेख इस वक्त मोस्ट फेवरेट उम्मीदवार करार दिए जा रहे हैं, लेकिन जब तक किसी नाम का ऐलान नहीं हो जाता तमाम नामों पर गौर होता रहेगा और कोशिश की जाएगी कि हुकूमत और अपोजिशन किसी एक नाम पर मुत्तफ़िक़ भी हो जाएं। ये है जी सारी सूरत हाल। हफीज़ शेख मोस्ट फेवरेट हैं। इसहाक डार का नाम आया, एतराज़ आया और फिर ये नाम पीछे चला गया, लेकिन अभी भी शुनीद ये है कि इसहाक डार का नाम कहीं ना कहीं किसी मजलिस किसी महफिल में लिया जा रहा है। हफीज़ शेख मोस्ट फेवरेट हैं। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने अपने नाम दिए हैं, जबकि जरदारी साहब ने अपने नामों को फाइनल किया है, शॉर्ट लिस्ट किया है। साबिक़ वज़ीर आज़म मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ भी इस सिलसिले में अपने छोटे भाई वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुसलसल राब्ते में हैं और कहा जा रहा है कि उनके पास भी नामों की एक लिस्ट है। MQM ने अपने नाम दे दिए, पीपल्स पार्टी के अपने नाम हैं, अपोजिशन इत्तेहाद अपने नामों पर गौर कर रहा है। मुस्लिम लीग नून की मुशावरती कमेटी ने भी अपने नाम तैयार किए हैं। वक्त कम है, लेकिन इस सारी सूरत हाल में इन नामों को शॉर्टलिस्ट कैसे किया जाएगा और फिर इन पर इत्तफाक राय कैसे पैदा किया। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद गुलाम मुर्तज़ा हमें ज्वाइन करें, उनसे बात कर लेते हैं। गुलाम मुर्तज़ा साहब, इस वक्त जो सूरत हाल है, सबके हाथ में एक चिट है, सबके पास नाम है और सब चाहते हैं कि उनकी दी हुई चिट में से वो नाम निकले, लेकिन वक्त कम है। होता क्या नजर आ रहा है आपको इस वक्त? लेटेस्ट क्या है इस्लामाबाद से? देखिए, अभी जिस तरह से मुशावरत जो है वो मुशावरत का अमल तो काफ़ी सियासी जमातें जो है उन्होंने अपना मुकम्मल किया है। MQM ने अपने तौर पे ये मुकम्मल किया और उनके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने तौर पे जो है वो PDM की जमातों के साथ मिलकर उन्होंने इसको चलाया। जिस तरह से अभी जो सूरत हाल है वो तो ये बता रही है कि जो वज़ीर आज़म है वो मियाँ शहबाज शरीफ जिसका नाम फाइनल करेंगे वही होंगे। राजा रियाज के साथ भी आज उनकी मुशावरत है और इस मुशावरत में ये फैसला किया जाएगा कि नाम किसका अनाउंस किया जाना है। जो हमारे पास इंफॉर्मेशन आ रही है उसमें अभी तक की जो सूरत हाल है उसमें इकोनॉमिस्ट का नाम जो है वो ज़्यादा उसके ऊपर जोर दिया जा रहा है कि ज़्यादातर कोशिश है तमाम स्टेक होल्डर्स की कि ऐसा नाम हो
جو پاکستان کی تاریخ میں جو کرائسس بدترین کرائسس گزشتہ سال جو معاشی گزرا ہے، اب جا کے جب یہ معاشی کرائسس جو ہے وہ ختم ہوا ہے تو اس ٹرمائل سے نکلنے کے لیے جو اقدامات IMF کو لکھ کر دیے گئے ہیں وہ ان کے اوپر جو بھی وزیر اعظم ہو وہ ان کے اوپر پوری طرح سے عمل درآمد تو اگر غلام مرتضیٰ صاحب آپ کی بات کو اگر تھوڑا سا آپ کیا کہہ لیں اس کی تفصیل میں جایا جائے، اکانومسٹ کی بات کی جائے تو ایک اکانومسٹ کا نام تو ابھی تک لسٹ میں موجود ہے، دوسرے کا نام لیا نہیں جا رہا، حفیظ شیخ ابھی تک لسٹ میں ہے، اسحاق ڈار کا نام لیوا کوئی نہیں، لیکن کہا جا رہا ہے کہ ان کا نام بھی لسٹ میں کہیں نہ کہیں ہے۔ ایک اکانومسٹ اور تھے رضا باقر، ان کا بھی نام لیا جا رہا تھا، کیا یہی 3 آپشن ہیں اکانومی کو لے کے یا کوئی چوتھا آپشن بھی ہے؟ دیکھیے حفیظ شیخ جو ہیں وہ بھی ایک آپشن کے طور پہ موجود ہیں، اور رضا باقر جو ہیں وہ بھی اکانومسٹ جو ہیں وہ 3 اکانومسٹ کا نام لیا جا رہا تھا پہلے دن سے ہی۔ حفیظ پاشا تھے، حفیظ شیخ تھے، اور ان کے ساتھ نام رضا باقر کا تھا۔ تو یہ کہا جا رہا تھا کیونکہ یہ تینوں کے تینوں کا ایکسپیرینس جو ہے وہ IMF کے ساتھ خاصا ہے، اور کافی گزشتہ حکومتوں میں انہوں نے IMF کے ساتھ مل کر پروگرام مکمل کیے ہیں، اور جو بھی ان کی ضروریات ہوتی تھی پاکستان کے ساتھ IMF کی، ان کو پورا کرنے کے حوالے سے یہ پوری طرح سے تیار ہیں اور سمجھتے ہیں کہ کس طرح سے IMF کا پروگرام جو ہے اس کو باہر رکھا جا سکتا ہے، اس کے ساتھ چلا جا سکتا ہے، کیونکہ اس وقت جو صورتحال پاکستان کی ہے اس میں اگر وزیر اعظم جو ہے وہ سیاسی بندہ لیا جائے تو پھر بھی ان تینوں میں سے کوئی ایک شخص جو ہے وہ ڈیفینیٹلی وزیر خزانہ ہوگا، کیونکہ وزارت خزانہ اگر ایسے بندے کے پاس ہوگی اور اس کے پاس اختیار ہوگا تمام فیصلے لینے کا۔ اچھا، اس لسٹ کو ذرا تھوڑا سا اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں غلام مرتضیٰ صاحب۔ یہ جو 3 نام ہم لے رہے ہیں، حفیظ پاشا صاحب کا نام اس اسٹرینتھ سے تو نہیں لیا جا رہا ہے جس طرح سے حفیظ شیخ صاحب کا نام لیا جا رہا ہے، یا جس طرح سے اسحاق ڈار صاحب کا نام لیا جا رہا ہے، یا رضا باقر کا نام لیا جا رہا ہے۔ اسحاق ڈار آ گئے ہیں مسلم لیگ نون کی طرف سے، حفیظ شیخ کا نام آیا، اسے پیپلز پارٹی نے انڈورس کیا، اپنی لسٹ کے ذریعے پیش کر دیا، اور رضا باقر بھی جو ہیں وہ اسی طرف سے آئے ہیں جہاں سے یہ خواہش ہے کہ اکانومسٹ ہو۔ تو سمجھ یہ آتا ہے کہ پھر اینڈ میں میچ پڑے گا رضا باقر اور حفیظ شیخ کے درمیان، اور حفیظ شیخ اس لیے مان لیے جائیں گے کیونکہ پیپلز پارٹی کی لسٹ میں سے ہوتے ہوئے آ رہے ہیں۔ جی بالکل، پاکستان پیپلز پارٹی ظاہر ہے کہ مضبوط شراکت دار ہے، بڑی سٹیک ہولڈر ہے، اس حوالے سے اگر ان کا نام جو ہے وہ ان کی انڈورسمنٹ ہے تو باقی جماعتیں بھی ان کے اوپر تقریباً متفق ہی ہوں گی، کیونکہ اگر حفیظ شیخ کے پاس پلس پوائنٹ یہ ہے کہ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ کے ساتھ بھی سرو کیا ہے، اور ان کے بھی اعتماد سازی میں ان کے ساتھ بھی یہ رہے ہیں، تو اگر دیکھا جائے تو یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں بھی رہے، یہ مشرف دور کے میں بھی رہے، اور اس کے بعد جو پاکستان تحریک انصاف کا دور تھا اس میں بھی رہے، تو ان کی آلموسٹ جو ایکسپیرینس ہے وہ ان تمام سٹیک ہولڈر سے زیادہ ہے۔ اس طرح سے اگر بات کی جاتی ہے رضا باقر کی تو وہ کیونکہ اسی طرح کی پاکستان جیسی غریب اکانومی مصر کی تھی اس کو وہ چلاتے رہے، پھر پاکستان میں گورنر اسٹیٹ بینک کے عہدے پر فائز رہے، تو یہ بھی تمام جو ایچی بیچیز ہیں پاکستان کی اکانومی کی ان کو سمجھتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ اگر ہم دیکھتے ہیں اسحاق ڈار ہیں تو ان کا ایکسپیرینس تو بہت ہے وزارت خزانہ کے طور پہ، وزیر خزانہ کے طور پہ، لیکن ان کے اوپر باقی سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کا اس طرح سے اعتماد نہیں ہے جس طرح سے باقی جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کے اوپر ہے۔ تو ابھی جو دوسرا ایک بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ اسحاق ڈار کو آپ بھلے نگران وزیر اعظم بنا دے، لیکن جیسے ہی وہ نگران وزیر اعظم بنیں گے تو چہرہ تو وہ مسلم لیگ نون کا ہے، تو وہ جو سخت فیصلے لیں گے وہ سارا جا رہا ہوگا کریڈٹ پہ مسلم لیگ نون کے، تو ایٹ دی اینڈ مسئلہ پھر آ کے حفیظ شیخ اور رضا باقر پہ رہ جاتا ہے۔ اس طرح بھی کہ نئی مردم شماری کے تحت جب انتخابات 90 دن کے بیریئر کو کراس کر جائیں گے تو آگے IMF کو بار بار انگیج کرنا ہے، اور انتخابات کا کوئی لمیٹیشن رہے گی نہیں، بیریئر رہے گا نہیں، تو ایک اکانومسٹ ہی ان معاملات کو چلا سکتا ہے، اور وہ میک شور کرنا ہے کسی پارٹی سے نہ ہو۔ جی بالکل، آپ کی بات درست ہے، اور ایسے ہی ہے، اور یہی سوچ اس وقت تمام سیاسی جماعتوں میں پائی جاتی ہے۔ اگر ہم اس بات کو لے کے آگے چلتے ہیں تو PDM کی جو جماعتیں ہیں ان کے اندر بھی یہی سوچ ہے، اور ایک طرف تو جب یہ فیصلہ کر لیا گیا تھا کہ الیکشن کا التوا جو ہے وہ ہوگا، مردم شماری کو آج گزٹ نوٹیفیکیشن اس کا جاری کر دیا گیا ہے، تو الٹیمیٹلی 5 سے 6 ماہ تو معمولی بات ہے کہ اب الیکشنز میں اتنا وقت لگے گا حلقہ بندیاں ہوتے ہوئے، تو ایسے وقت میں ہمارے پاس 2 ریویو کم از کم آنے ہیں، ایک ہمارا ریویو ستمبر اکتوبر کا ہے اور ایک ریویو دسمبر کا ہے، 2 ریویو دینے ہیں۔ جو بھی گورنمنٹ ہوگی وہ ایٹ لیسٹ 2 ریویو میں پاکستان کا موقف جو ہے پیش کرے گی،
और इन 2 रिव्यूज़ में ही पाकिस्तान ने जो $1.5 बिलियन का जो अभी पाकिस्तान 1.3 बिलियन का जो पाकिस्तान को बेल आउट पैकेज मिला है, उसके लिए पाकिस्तान को 2 रिव्यू देने हैं और वो कोई एक्सपीरियंस बंदा ही ये दोनों के दोनों रिव्यू दे सकता है। अदरवाइज पाकिस्तान का अगर कोई सियासी बंदा होगा तो शायद वो उस तरह से कम्युनिकेट ना कर सके, या वो पॉलिसीज जो जिनको रहना जरूरी है, चलना जरूरी है, जिनका यकीनी तौर पर। अच्छा, इसमें जो बड़ा इंटरेस्टिंग पहलू है ना, वो राजा रियाज साहब हैं। राजा रियाज साहब की लिस्ट से कहीं बहुत बड़ा कोई सरप्राइज तो नहीं आने वाला? क्या अंदाजे हैं, क्या वो लेकर बैठे हुए हैं अभी तक कार्ड्स, उनके पास क्या है ऑफर करने के लिए शहबाज शरीफ साहब को? देखिए, मैं यहाँ आपको ज़रा इस हवाले से भी क्लियर कर दूं कि राजा रियाज को बहुत बड़ा सरप्राइज देने की पोजीशन में नहीं है। ऑल्दो ही इज अपोजिशन लीडर, वो अगर अपनी तरफ से कोई नाम दे भी देते हैं और लेकिन गुलाम मुर्तज़ा साहब, इसमें इम्पोर्टेंट ये हो सकता है ना कि राजा रियाज साहब के जरिए सरप्राइज दे दिया जाए। जी देखिए, वो अगर वही ये नाम दे दें इनमें से तो अल्टीमेटली फिर तो जाहिर है कि वही हो जाएगा। लेकिन अगर एक एग्जम्पशन है कि अगर वो फर्ज कर लें, वो कहते हैं कि जी मैं ये नाम नहीं देता, कोई सियासी नाम वो दे देते हैं और उसके ऊपर कंसल्टेशंस नहीं होती हैं, तो आपको पता है कि थर्ड पार्टी जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है। जिस तरह से पंजाब के वज़ीर आला का फैसला नोटिफिकेशन के जरिए से किया गया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, तो यहाँ पे भी प्राइम मिनिस्टर उस मरहले के आने में तो अभी टाइम है ना, क्योंकि जब ये मुशावरे शुरू करेंगे तो इनका अपना टाइम फ्रेम है, फिर पार्लिमानी कमेटी का टाइम फ्रेम है। बहरहाल बहुत तफसील से इस मामले पर बात हुई, बहुत सारी बातें आप कह भी गए, बहुत शुक्रिया गुलाम मुर्तज़ा साहब। तो तौर पर ये है जी सूरत हाल, और पता नहीं कौन सरप्राइज करता है, लेकिन हफीज शेख हैं इंपॉर्टेंट। बिल्कुल ऐसे ही। अब देखना ये है कि सरप्राइज कौन देता है और कहाँ से वो सरप्राइज आता है और किसकी जानिब से सरप्राइज कौन पेश कर देता है, तो ये अहम सवालात हैं। लेकिन जैसे कि बात की जा रही है निगरान वज़ीर आज़म के चुनाव की, तो आपसे ये खबर भी शेयर कर लें कि MQM वफ़द की मुलाकात वज़ीर आज़म से हो चुकी है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ने भी निगरान वज़ीर आज़म के लिए अपना हिस्सा डाल दिया है। MQM ने निगरान वज़ीर आज़म के लिए गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी का नाम तजवीज़ कर दिया है। जी हाँ, MQM समझती है कि निगरान वज़ीर आज़म गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी को बनना चाहिए। अब फैसला तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अपोजिशन लीडर राजा रियाज ने ही करना है, लेकिन MQM ने फेहरिस्त में कामरान टेसोरी का नाम भी शामिल करवा दिया है। तो MQM ने भी अपना हिस्सा और तजवीज़ जो है वो अब वज़ीर आज़म को पेश कर दी है। एक नाम जो है वो एक और गवर्नर का लिया जा रहा है, साबिक गवर्नर है डॉक्टर इशरत इबाद खान, उनके भी नाम की गूंज है। लेकिन बहरहाल कामरान टेसोरी बहुत फेवरेट हैं, और कामरान टेसोरी के बारे में आपको बताऊं कि कामरान टेसोरी को सेनेटर नामजद करने पे फारूक सत्तार को पार्टी से निकाल दिया गया था और वो गवर्नर बन गए। फारूक सत्तार फिर भी पार्टी में नहीं थे, तो बड़ी दिलचस्प सी बात है, और उनके नाम का निगरान वज़ीर आज़म का आना भी बड़ा मानी खेज है। बहरहाल जी, ये तो हम बात कर रहे हैं ना निगरान सेटअप ओवरऑल जो विफाक में है, लेकिन सूबों में भी आएगा। 2 सूबों में है, 2 सूबों में आना है। तो निगरान वज़ीर आला सिंध के तकर्रुर के लिए भी अब मुशावरत का अमल जो है वो तेज हो रहा है। बताया जा रहा है कि वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और अपोजिशन लीडर राना अंसार की 48 घंटों में एक अहम मुलाकात का इम्कान है, और MQM की तरफ से साबिक वफाकी वज़ीर शोएब सिद्दीकी और साबिक जज हैं मकबूल बाकर, जबकि पीपल्स पार्टी की तरफ से कहा जा रहा है कि मुमताज़ अली शाह समेत 3 नाम दे दिए गए हैं। ज़राए का ये दावा है कि निगरान वज़ीर आला सिंध के लिए मुमताज़ अली शाह यानी कि पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार हैं वो एक मजबूत कैंडिडेट तस्वुर किए जा रहे हैं। सूरत हाल इस वक्त है क्या, इस पर हम बात करेंगे। अभी हम मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का जिक्र कर रहे थे, फ़याज़ क़ाइम ख़ानी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। फ़याज़ साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। यकीनी तौर पर मैं पहले जो फेडरल की सिचुएशन है उस पर बात करना चाहूँगा, फिर जो सिंध के मामलात हैं उस पर आपसे एक सवाल कर लेंगे। ये कामरान टेसोरी और इशरत इबाद साहब, यही 2 ऑप्शन हैं। मेरी आवाज आ रही है आपको? आ रही है। हाँ, नहीं जी, इशरत इबाद तो हम भी इसी तरह सुन रहे हैं, और ना ही इशरत इबाद। अब आपको उनसे बेहतर कामरान टेसोरी मिल गए मेरे ख्याल में। देखिए, कामरान टेसोरी की जहाँ तक बात है कि एक नाम तो देना है। हाँ। हमने हमारे लिए गवर्नर भी हमारे वो, और हम समझ रही है कि अगर तजर्बा भी अच्छा खासा हो गया इस गवर्नमेंट के साथ रह के उनको, और पहले भी माशाल्लाह अच्छा मैनेज किया उन्होंने। सही है। तो बात ये है कि हम ये काम कर सकते हैं कि भाई के बाकी जहाँ तक इशरत इबाद की ताल्लुक है वो ना हमने नाम दिया है, और ना ही हमारा इससे कोई ताल्लुक है। ठीक है, लेकिन ये जो इकोनॉमिस्ट की बात हो रही है, सबकी ख्वाहिश है, सियासी जमातों की भी, बाकी भी स्टेक होल्डर्स के लिए कहा जा रहा है कि वो चाहते हैं कि इकोनॉमिस्ट आए ताकि कंटिन्यूटी रहे, उसमें ये कामरान टेसोरी कहाँ एडजस्ट होते हैं? उन्होंने तो ज़्यादा क्या किया, गवर्नर हाउस में वो घंटी लगा दी कि मसला हो तो आके घंटी बजा के बयान करें।
देखिए बात ये इकोनॉमिक्स की जहाँ तक बात आप कर रहे हैं, इस वक्त कोई डिसाइड तो हुआ नहीं है, ठीक है। अब मुख्तलिफ नाम, 5 नाम में से शॉर्टलिस्ट किए गए हैं, 2-3 नाम। तो अब ये जरूरी तो नहीं है कि कोई माहिर माशियात ही आके मुल्क को चलाएगा, और अभी तमाम इत्तेहादी बैठ के इसको डिसाइड करेंगे। हो सकता है कि ना आए। ठीक है कायम खानी साहब, ये जो आप बीच में कहका लगाते हैं बड़ा मानी खेज होता है। मुझे ये बताएं कि सिंध को लेकर क्या चल रहा है। मुमताज़ शाह साहब फिर आप लोगों ने फाइनल कर दिए हैं, हो गई है गपशप, या आप चाहेंगे कि यहाँ भी टिसोरी साहब ही आ जाएं? नहीं देखें, बात सुने, अभी तक सिंध के ऊपर तो बाकायदा तौर पर मीटिंग हुई ही नहीं है इसमें, ठीक है। आने वाले 24 घंटे 36 घंटे में इंशाल्लाह कहीं ना कहीं मीटिंग होगी, और हमने शोएब सिद्दीकी का नाम दिया है, और इनकी तरफ से भी कोई नाम आया हुआ है। हमने अपना नाम डिक्लेयर कर दिया था, शुरू में डिक्लेयर कर दिया था। हमने इस वक्त किसी किस्म की भी जो है वो खुफिया रखने की जरूरत ही महसूस की। हमने शोएब सिद्दीकी का नाम दिया है। अब इनकी तरफ से जो नाम आएगा हमारे पास बाकायदा तौर पर, अभी हमें कोई नाम इन्होंने दिया नहीं है। सही है, अच्छा, नाम नहीं दिया है। ठीक है कायम खानी साहब, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप साथ रहिए, क्योंकि आपकी मौजूदगी है और एक और इंतहाई अहम नौयत का मामला है कराची का। मरदमशुमारी की तरह हम बात करना चाह रहे हैं, लेकिन उससे पहले कुछ डाटा है वो लोगों के साथ शेयर करते हैं। कराची की सियासी जमातों खुसूसन MQM को ये गिला रहा है कि कराची की आवाम को सही नहीं गिना जाता, हर बार कम गिनती की जाती है, जिससे कराची की सीटों पर भी फर्क पड़ता है। अब चूंकि नई मरदमशुमारी के नताइज को मुश्तरका मफादात काउंसिल तस्लीम कर चुकी है, तो आपको बताते हैं कि जो डिजिटल मरदमशुमारी के सरकारी नताइज हैं उसके मुताबिक कराची डिवीज़न की आबादी 2,03,82,881 है। 5 साल के दौरान 43,57,987 अफराद का इजाफा हुआ, जबकि हैदराबाद डिवीज़न की आबादी 1,16,59,246 अफराद पर मुश्तमिल है। लाड़काना डिवीज़न की आबादी 70,93,706 है। सखर की आबादी 60,10,041 शहरियों पर मुश्तमिल है। कायम खानी साहब, ये सारा डाटा आपके सामने है। यकीनी तौर पर कराची की आबादी को लेकर अब भी आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन इन तहफ़्फ़ुज़ात की कोई सुनवाई हुई नहीं है। आप कैसे मेक श्योर करेंगे कि आइंदा मरदमशुमारी में एक गिला दूर हो? देखिए माशाल्लाह ज़्यादा उम्र तो आपकी नहीं है, लेकिन बहुत शुक्रिया। 2-3 मरदमशुमारी तो आपके साथ सामने हुई होगी ना, ठीक है। 2017 की भी आपके सामने हुई है, आप जानते होंगे। मरदमशुमारी जो है एक बिल्कुल खामोश अमल था इस मुल्क के अंदर, खामोशी से हो जाया करती थी, और फिगर जो है उसके सामने आ जाया करते थे। आज जो ये MQM ने इतना शोर डाला हुआ है, और जो तहफ़्फ़ुज़ात की बात है MQM ने साबित किया है इस बात को। आप अप्रैल की उठा के मतलब जब ये इसको बंद कर रहे थे मरदमशुमारी को, 1,35,36 लाख के ऊपर बंद हो रही थी, आज 2.5 हो रही है। 70 लाख लोगों की जो है रिकवरी हुई है, काउंट किए गए। ये तो आप बात मान लोगे, इस बात को या नहीं मानोगे? ये MQM का हिस्सा है ना। MQM ने ही भागदौड़ की इसके ऊपर। MQM 5 दफा प्राइम मिनिस्टर से मिली है, 11 दफा एहसन इकबाल से मिली है, और MQM ने शोर डाल के आज हम अभी भी मुतमईन नहीं है, हम इसके साथ बिल्कुल भी नहीं। ठीक है, मेरे पास टाइम की कमी है। मैं ये समझूं कि अगली 2-3 मरदमशुमारियों में आप जितनी भागदौड़ करेंगे उसके बाद कराची का डाटा सही हो जाएगा। इन शॉर्ट आप ये कहना चाह रहे हैं। बहुत शुक्रिया कायम खानी साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। ये सारी सूरत हाल जनाब मरदमशुमारी को लेकर और MQM पाकिस्तान का मौक़िफ़ आपके सामने। बिल्कुल ऐसे एक और अहम खबर ये है आज की कि इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन PTI को पार्टी चेयरमैन के ओहदे से हटाने का फैसला कर लिया है, और कुछ ही देर में बाकायदा तौर पर इसका ऐलान भी हो जाएगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत इजलास में आम इंतखाबात और मरदमशुमारी के बाद हल्का बंदियों के हवाले से भी मुशावरत की गई है। कहा जा रहा है कि एक प्रेस रिलीज जारी की जाएगी इलेक्शन कमीशन की जानिब से। तो आज की ये अहम खबर रही है कि इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन PTI को पार्टी चेयरमैन के ओहदे से हटाने का फैसला कर लिया है। आइन का जो आर्टिकल 62-63 है वो भी ये कहता है कि कोई भी नाअहल शख्स जो सादिक और अमीन नहीं रहता तो वो पार्टी का चेयरमैन नहीं रहेगा। तो उसी के तहत ये फैसला हुआ है कि अब चेयरमैन तहरीक इंसाफ जो हैं उन्हें पार्टी के चेयरमैनशिप से हटाने का फैसला किया गया है। दूसरी जानिब इसी हवाले से हम बात कर लेते हैं। तोशाखाना केस का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है। दरख्वास्त में सेशन कोर्ट का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा की गई है। वकील साइमा सफदर की तरफ से दायर की गई दरख्वास्त में कहा गया है कि चेयरमैन PTI को फेयर ट्रायल का हक नहीं दिया गया। तोशाखाना केस का ट्रायल दोबारा शुरू किया जाए, सुप्रीम कोर्ट के फैसले तक सजा मुअत्तल की जाए। दरख्वास्त में रियासत, हुकूमत और जज हुमायूं दिलावर को भी फरीक बनाया गया है। तो ये अब इस्तदा की गई है, और चेयरमैन PTI का फेयर ट्रायल नहीं हुआ है, उन्हें फेयर ट्रायल का हक मिलना चाहिए, ये कहा जा रहा है। तोशाखाना केस का फैसला सुप्रीम कोर्ट में अब
चैलेंज कर दिया गया है। दूसरी जानिब अगर हम चेयरमैन पीटीआई की बात करें तो सी क्लास से बैरक नंबर 2 में उनको मुंतकिल किया गया। महकमा दाखिला की हिदायत पर बी क्लास मुंतकिल किया जाएगा। चेयरमैन पीटीआई के वकील मुलाकात के लिए अटक जेल में इस वक्त मौजूद हैं और चेयरमैन पीटीआई के चेकअप के लिए डॉक्टर्स की टीम भी तैनात कर दी गई है। यकीनी तौर पर यह इंतहाई अहम नौयत का मामला है। ए कैटेगरी वो मांग रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी उन्होंने इस सिलसिले में रुजू कर लिया है, लेकिन जो अटक जेल के हुकाम हैं वो ये कहते हैं कि ना यहाँ पर ए कैटेगरी हो सकती है ना बी कैटेगरी हो सकती है। बल्कि दिलचस्प बात यह है कि 500 कुछ कैदियों की इस जेल में गुंजाइश है, लेकिन यहाँ पर इस वक्त 800 से ज़ायद कैदी जो हैं वो मौजूद हैं। लेकिन ये अटक शहर, अटक जेल, ये क्या मामला है, इस पर भी ज़रा हम आपको तफसील से बताते हैं। ये पाकिस्तानी सियासत जो है उससे अटक शहर का क्या ताल्लुक़ है। पाकिस्तानी सियासत में अटक जेल और अटक शहर का अपना मकाम है। अटक शहर में पाकिस्तानी सियासतदानों की 2 क़याम गाहें हैं और इससे मुतालिक हम आपको अपडेट करेंगे। ये सारी जो सूरत हाल है ये अटक किला और अटक जेल को लेकर एक प्रॉब्लम रहती है और इस कन्फ्यूजन को अब से कुछ देर बाद आपके सामने जवेरिया ज़ैद जो है वो क्लियर कर देंगी। बिल्कुल ऐसे ही है। पाकिस्तानी सियासत में अटक जेल और अटक शहर का अपना एक मकाम है। अटक शहर में पाकिस्तानी दानों की 2 क़याम गाहें हैं। एक अटक जेल जो कि बाकायदा ज़िले जेल है, जबकि दूसरा मकाम है अटक किला जो अटक जेल से तकरीबन 30 किलोमीटर के फासले पर है। अटक किला पाकिस्तान के खिलाफ साजिशों और बगावतों की मनसूबा बंदी करने वालों को गुमनाम करने के हवाले से शोहरत रखता है। 1999 में फौजी बगावत के बाद साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ भी इसी कैद रहे, जबकि पीपल्स पार्टी के आसिफ अली जरदारी भी एक तवील अरसे तक यहाँ पाबंदे सलासिल रहे। अटक किले में कैद इन सियासतदानों को हफ्तों दिन की रोशनी देखने से भी महरूम रखा जाता। अटक किला 1581 में मुगल बादशाह अकबर ने अपनी सल्तनत की हिफाजत की गर्ज से तामीर करवाया था और इसमें साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के अलावा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के डॉक्टर फारूक सत्तार और मुस्लिम लीग नून के सरदार मेहताब अब्बासी को भी इसी अटक किले में रखा गया। लेकिन 30 किलोमीटर 1905 में कायम होने वाली अटक जेल 67 एकड़ से ज़ायद रकबे पर है, जहां चेयरमैन पीटीआई को लाया गया है। दिलचस्प बात यह है इसकी कि बाकी जो कैदी थे उन्हें अटक किले ले जाया जाता था, लेकिन इस कैदी को अटक जेल लाया गया है। यानी चेयरमैन पीटीआई पहले वजीर आज़म हैं जिन्हें अटक जेल लाया गया है, जबकि इसी अटक जेल में मुनशियात केस में मुस्लिम लीग नून के हनीफ अब्बासी और तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी के बाद अब उनके लीडर यानी कि साबिक वज़ीर आज़म और चेयरमैन पीटीआई भी इसी जेल में असीरी के शब रोज़ गुजारेंगे। लेकिन उन्हें माजी के कैदियों से बेहतर सहूलियात मिलने की तवक्को है, जबकि वो खुद अपने दौरे हुकूमत में सियासी कैदियों की ज़िंदगी तंग करने के कई बार ऐलानात कर चुके हैं और आज वो खुद क्लास ए और बी की सहूलियात के मुतलाशी हैं। जबकि साबिक वज़ीर आज़म ने कैद काटी अटक किले में। साबिक जो सदर हैं आसिफ अली जरदारी, उन्होंने ज़िंदगी के कई अयाम अटक किले में गुजारे। मेहताब अब्बासी, फारूक सत्तार ने भी अटक किले में ही ये दिन गुजारे। लेकिन साबिक वज़ीर आज़म को जब अटक जेल लाया गया तो जेलों से एसी उतारने वाले, टीवी निकालने वाले इस शख्स ने कहा कि मुझे ए क्लास दी जाए, अगर नहीं दी जा सकती तो फिर मुझे कम से कम अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया जाए। तलाक के इजलास में बड़े फैसले हुए हैं। वज़ीर तलाक ने पैमरा तरमीमी बिल 2023 वापस लेने का ऐलान कर दिया है। मरियम औरंगज़ेब कहती हैं कि पैमरा के पुराने स्याह कानून को ख़त्म करना चाहिए। 4 साल अपोजिशन में रहते हुए मीडिया के साथ काम किया है। मुखलिसाना सोच और बड़ी मेहनत से पैमरा तरमीमी बिल तैयार किया था। बास शिकों पर आने वाले तहफ़्फ़ुज़ात का एहतराम करते हैं और जबर, आमरीत और फिस्तायत के खिलाफ मीडिया के साथ मिलकर हमेशा जिद्दोजहद की है। पहले दिन से यही कहा था कि मुतफ़िका तौर पर ही बिल मंजूर कराएंगे। मरियम औरंगज़ेब की जानिब से ये कहा गया है। ये है सूरत हाल इस वक्त। और हैरानी की बात यह है कि मुख्तलिफ जो बिल थे उन्हें लेकर हुकूमत ने जो आरा थी या तरामीम थी उन्हें रद्द किया, लेकिन पैमरा का जो तरमीमी बिल था उसको लेकर कहा गया कि जो तरामीम आई हैं या तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनका एहतराम करते हैं। तो ये बिल क्यों वापस लिया गया, इसका तो आने वाले दिनों में मरियम औरंगज़ेब साहिबा जो हैं वो जवाब दे सकेंगी। लेकिन बहरहाल इस बिल को लेकर मिला जुला सा रद्द अमल आया पहले दिन से और आज इसकी वापसी को लेकर भी मिला जुला सा ही रद्द अमल है। जी हाँ, इस पर बात कर लेते हैं। एडिटर नॉर्थ मोहम्मद आदिल हमारे साथ मौजूद हैं। आदिल, बताइएगा, मरियम औरंगज़ेब साहिबा उनका वाज़ेह मौक़िफ़ आ गया है, क्या कहेंगे आप? और आज उनकी जानिब से गुफ्तगू हुई है, क्या उन्होंने मज़ीद गुफ्तगू की है? देखिए, पैमरा बदकिस्मती हमारी यह है कि हमारी जो सियासी जमातें हैं वो जब
اقتدار میں نہیں ہوتی تو ان کا جو میڈیا کے حوالے سے موقف اور بیانیہ کچھ اور ہوتا ہے، لیکن جب وہ اقتدار میں آتی ہیں تو پھر ان کا بیانیہ میڈیا کے حوالے سے بدل جاتا ہے۔ اور ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ عمران خان کے دور میں بھی ایک میڈیا پہ قدغن لگانے کی کوشش کی گئی تھی، اور ابھی بھی اس بل کے ذریعے جو ہے وہ پیمرا کے اختیارات بڑھائے گئے تھے، جس کے تحت جو ہے جو ایک ڈس انفارمیشن اور ایک مس انفارمیشن کی شک شامل کی گئی تھی، جس کی بنیاد پر خبر کا تعین بھی پیمرا نہیں کر رہا تھا کہ یہ ڈس انفارمیشن ہے یا نہیں ہے۔ تو اس میں جو کمیٹی بنائی گئی تھی اس میں جو میڈیا کے اسٹیک ہولڈرز تھے، جیسے پی ایف یو جے ہے یا دوسری جو پی بی اے کا جو نمائندہ تھا، ان کا صرف وہ ان کی نمائندگی تھی، ان کو اس میں کوئی اس کے علاوہ کوئی رول نہیں تھا، جس کی وجہ سے ان پہ اس بل کے اوپر تحفظات کا اظہار کیا گیا، کیونکہ پیمرا کے اختیارات بڑھائے گئے تھے اور جو سزا کا اختیار تھا، کسی بھی خبر کو بنیاد بنا کر اس کو غلط قرار دے کر 10 لاکھ سے 1 کروڑ روپے تک جرمانہ اس بل کے تحت ہو سکتا تھا۔ تو اس پہ مختلف سٹیک ہولڈرز کے جو ہے وہ تحفظات تھے، اور دوسرا یہ ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے یا سپریم کورٹ نے بھی جو اس حوالے سے کچھ ڈائریکشن جاری کی تھی میڈیا کی آزادی کے حوالے سے، تو وہ بھی اس بل کا حصہ نہیں تھی، اس حوالے سے بھی کافی ساری ترامیم جو ہے ابھی پینڈنگ تھی، اور اسی بنیاد پہ جو ہے وہ آج مریم اورنگزیب نے جو ہے وہ قائمہ کمیٹی کے اجلاس میں اس کو واپس لینے کا اعلان کیا۔ گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ 3 دفعہ قائمہ کمیٹی کا اجلاس بلایا گیا، لیکن 3 دفعہ اس کی ٹائمنگ تبدیل کر دی گئی، جس پہ حکومت کے اپنے اراکین جو ہے اس کا انہوں نے بڑے تحفظات کا اظہار کیا۔ آج مختلف اس میں ایک جو قابل ذکر جو شک شامل تھی جو ملازمین کی تو مختلف تحفظات ہیں، جس کے پیش نظر اب یہ پیمرا ترمیمی بل واپس لے لیا گیا ہے۔ مریم اورنگزیب کی جانب سے آج یہ واضح کر دیا، یہ جو ترمیمی بل ہے اس کو ہم واپس لے لیتے ہیں۔ بہت سے تحفظات تھے میڈیا نمائندگان کی جانب سے، اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ دیگر شکایات بھی تھیں، جس کے پیش نظر مریم اورنگزیب نے یہ فیصلہ کیا ہے اور پیمرا ترمیمی بل واپس لے لیا۔ ابھی شامل کر لیتے ہیں دن بھر کی اہم 20 خبریں سپر 20 میں۔ نواب شاہ میں ہزارہ ایکسپریس کے حادثے کے نتیجے میں جاں بحق مسافروں کی تعداد 30 ہو گئی، 100 سے زائد زخمی افراد اسپتالوں میں زیر علاج۔ نواب شاہ میں ٹرین حادثہ، شعبہ سول اور شعبہ میکینیکل کی نااہلی قرار، حادثے میں تخریب کاری کے شواہد نہیں ملے، حادثے کی ابتدائی انکوائری رپورٹ تیار۔ سی پیک پاکستان اور چین کے درمیان بہترین منصوبہ ہے، وزیر اعظم شہباز شریف کا چینی بینکوں اور کمپنیز کو ایوارڈ دینے کی تقریب سے خطاب۔ مریم نواز کی زیر صدارت لاہور کے ماڈل ٹاؤن میں پارٹی اجلاس، یوتھ ونگ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے رہنماؤں کی شرکت، نومنتخب عہدیداروں میں نوٹیفیکیشن تقسیم۔ شوہر سے بیوی کی ملاقات میں ریاست کو کیا خطرہ ہے؟ چودھری پرویز الہی کی درخواست کی سماعت کے دوران لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس 9 مئی کو جلاؤ گھراؤ کے واقعات کے مقدمات میں یاسمین راشد، عمر سرفراز چیمہ، اعجاز چودھری سمیت دیگر ملزمان کے جوڈیشل ریمانڈ میں 21 اگست تک توسیع۔ لاہور کے انسداد دہشت گردی کی عدالت نے عسکری ٹاور حملہ میں حدیجہ شاہ کے جوڈیشل ریمانڈ میں 21 اگست تک توسیع کر دی۔ 7 سال سے لاپتہ شہری کی والدہ کی سندھ ہائی کورٹ میں آہو بکا، کہا بیٹا لاپتہ ہے، بہو گھر چھوڑ کر چلی گئی، کوئی مقدمہ ہے تو عدالت میں پیش کریں۔ بجلی کی تقسیم کار کمپنیز کی بجلی مہنگی کرنے کی درخواست، نیپرا کی منظوری کے بعد بجلی 2 روپے 50 پیسے سے 6 روپے یونٹ تک مہنگی ہونے کا امکان۔ اسٹاک مارکیٹ 199 پوائنٹس کی کمی سے 48,386 پوائنٹس پر بند، انٹر بینک میں ڈالر 46 پیسے مہنگا 287.43 پر بند ہوا۔ کراچی میں ناردرن بائی پاس پر ٹریفک حادثہ، بچوں اور خاتون سمیت 4 افراد جاں بحق، 17 افراد زخمی۔ بیرون ملک حملے کیے تو جہاد نہیں جنگ ہوگی، افغان وزیر دفاع محمد یعقوب مجاہد کا سپریم لیڈر بیت اللہ اخونزادہ کی جانب سے طالبان کو پیغام۔ بھارتی سپریم کورٹ کے حکم پر اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی کی پارلیمنٹ رکنیت بحال، اگلے سال انتخابات میں بھی حصہ لیں گے۔ جدہ میں یوکرین بحران کے حل کے لیے 40 سے زائد ممالک کے قومی سلامتی مشیروں اور وزارت خارجہ کے نمائندوں کا اجلاس، امریکہ اور چین کے نمائندوں کی بھی شرکت۔ سعودی عرب کا مزید 8 ممالک کے شہریوں کو الیکٹرانک سیاحتی ویزے دینے کا اعلان، سعودی عرب میں سیاحت اور عمرہ ادا کرنے کی اجازت ہوگی۔
सरबराह पीसीबी मैनेजमेंट कमेटी ज़का अशरफ की तैनाती के बाद बोर्ड में नई तैनातियां। पीसीबी ने इंजमामुल हक को चीफ सेलेक्टर बना दिया। आईसीसी वर्ल्ड कप के लिए ऑस्ट्रेलियाई टीम का ऐलान। कप्तान मिचेल स्टार्क, जोश हेजलवुड, कैमरन ग्रीन और डेविड T20 स्क्वाड में शामिल नहीं, वनडे टीम में शामिल होंगे। पाकिस्तान स्ट्रीट चाइल्ड फुटबॉल टीम रनर अप पोजीशन हासिल करने के बाद वतन वापस पहुंच गई। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर पुरतपाक इस्तकबाल। और पंजाब और इस्लामाबाद में कहीं बादल और कहीं बारिश, जुड़वा शहरों में वक्फे वक्फे से बारिश। खैबर पख्तूनख्वा में बादल की इनिंग्स जारी। कराची में आज बूंदाबांदी मुतवक्के। वेलकम बैक। अभी हम बात कर लेते हैं कम उम्र मुलाजमा रिजवाना पर तशद्दुद के केस में अब बड़ी पेशरफ्त सामने आई है। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ने सिविल जज की अहलिया सोमिया आसिम की जमानत खारिज कर दी है। दरख्वास्त मुस्तरद होते ही लेडी पुलिस ने मुलजिमा को अहाता अदालत से गिरफ्तार कर लिया। एडिशनल सेशन जज फारूक फरीद बलोच ने केस की समाअत की है और मुलजिमा सोमिया आसिम और मुतासरा बच्ची की मां अदालत में पेश हुए। अदालत ने फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद मुलजिमा सोमिया आसिम की जमानत खारिज कर दी है। जज ने ये रिमार्क्स दिए कि मुलजिमा मेरे कोलीग की अहलिया हैं, मगर इंसाफ के लिए तफ्तीश बहुत ज़रूरी है। तो एक अहम डेवलपमेंट सामने आई है और अब जो घरेलू मुलाजमा पर तशद्दुद करने वाली खातून थी उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई जा चुकी है। सोमिया जो है उन्हें मुख्तलिफ अदालतों से ज़मानत मिलती रही है। पहले उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट से इस सिलसिले में ज़मानत हासिल की थी और उसके बाद जो मुतालिका कोर्ट थी वहाँ से भी उन्हें ज़मानत मिली थी, लेकिन अब उनकी ज़मानत में तोसी नहीं की गई और ज़मानत खारिज करते हुए उन्हें आज लेडी पुलिस ने फौरी तौर पर गिरफ्तार कर लिया। तो ये अहम गिरफ्तारी अमल में लाई जा चुकी है। घरेलू मुलाजमत तशद्दुद केस में एक अहम पेशरफ्त सामने ये आई है कि गिरफ्तारी हो गई है। दूसरी जानिब अगर हम अपडेट है वो शेयर करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल है, उसकी एपिक्स कमेटी का इजलास हुआ है और इस इजलास में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर भी शरीक हुए। एलामिया इसका जारी कर दिया गया है। एलामिया के मुताबिक इजलास में SIFC की तेज़ तरीन ऑपरेशनलाइजेशन और बाहमी ताउन को सराहा गया है। एपिक्स कमेटी ने ज़राअत, लाइव स्टॉक, कानकुनी, IT और तवानाई के अहम शोबों में दोस्त ममालिक के सरमायाकारी के मंसूबों की हतमी मंजूरी भी दे दी है। जी हाँ, कमेटी ने सऊदी वफ्द के आइंदा दौरे के कामयाब इनेकाद के लिए हर तरह की हिमायत का इजहार किया है। वज़ीर आज़म ने सऊदी हुक्काम के इफ्तिताही दौरे को एक अहम तकरीब बनाने की हिदायत कर दी है। खेल के मैदान से अब एक अच्छी खबर यह है कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान और लेजेंडरी बैटर इंजमामुल हक को कौमी टीम का चीफ सेलेक्टर मुकर्रर कर दिया गया है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के मुताबिक साबिक कप्तान को कौमी टीम का चीफ सेलेक्टर मुकर्रर कर दिया गया है। इंजमामुल हक एशिया कप और वर्ल्ड कप के लिए पाकिस्तान टीम का अब इंतखाब करेंगे। ख्याल रहे कि इंजमामुल हक इससे कबल भी कौमी टीम के चीफ सेलेक्टर के ओहदे पर तैनात रह चुके हैं। तो अब ये एक खबर आ रही है कि इससे पहले भी जो कि चीफ सेलेक्टर के ओहदे पर तैनात रह चुके हैं, एक बार फिर से उन्हें हाँ जी इंजमामुल हक साहब की एक बार फिर से एंट्री हुई है। 2016 से 19 तक ये रहे हैं। इसके अलावा स्पोर्ट्स से मुतालिका 2-3 खबरें हैं, तो स्पोर्ट्स पे बात करने के लिए डेफिनेटली हम दावत देते हैं मिर्ज़ा इकबाल बेग साहब को। इकबाल भाई बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आज डेफिनेटली ये बड़ा इंपॉर्टेंट था कि चीफ सेलेक्टर का जो है वो अनाउंसमेंट हो जाए। चीफ सेलेक्टर आए हैं और जो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट है उसमें तब्दीलियां होने जा रही हैं। आइंदा का क्या नक्शा है क्रिकेट बोर्ड का, क्या देख रहे हैं आप? बहुत बहुत शुक्रिया उबैद। देखिए ज़का अशरफ साहब 7 जुलाई को उन्होंने क्रिकेट मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन का ओहदा संभाला था, पूरा 1 महीना और वो धड़ाधड़ स्ट्रोक खेल रहे हैं। अब आज उन्होंने चीफ सेलेक्टर का तकर्रुर किया जो बहुत ही इंपॉर्टेंट था, जो कि एशिया कप है, उससे पहले अफगानिस्तान के खिलाफ सीरीज है। यकीनन इस सिलेक्शन कमेटी के चेयरमैन की तो जरूरत थी क्योंकि हारून रशीद साहब चले गए, लेकिन जो दीगर मामलात के हवाले से मैनेजमेंट कमेटी को एतमाद में नहीं लिया जाता। लोग ये कहते हैं जो 10 रुकनी क्रिकेट मैनेजमेंट कमेटी बनाई गई जिसमें 7 लोगों की रिकमेंडेशन जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने की और 3 लोगों की रिकमेंडेशन जो थी मुस्लिम लीग नून ने की, लेकिन उसके बाद जो है वो ज़का अशरफ खेल रहे हैं। उन्हें सोचना चाहिए, कुछ उनके मुशीर ऐसे हैं कि जो उनको गलत मशवरे दे रहे हैं। ये इंजमामुल हक की तैनाती मानते हैं। 2019 के वर्ल्ड कप में भी आपको याद होगा उबैद, इंजमामुल हक पाकिस्तानी टीम के चीफ सेलेक्टर थे। पाकिस्तान ओल्ड ट्रैफर्ड मैनचेस्टर में मैच हार गया था भारत से और पाकिस्तान वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल के लिए भी क्वालिफाई नहीं कर सका था। अब इंजमाम एक मरतबा फिर आए 4 साल के बाद
دیکھنا یہ کہ یہ ان کی نشست عارضی ہوتی ہے نہیں، کیونکہ ابھی پاکستان کرکٹ بورڈ میں بھی غیر یقینی صورتحال ہے. ذکا اشرف صاحب کا تقرر تو ہو گیا ہے مینجمنٹ کمیٹی کے چیئرمین کی حیثیت سے، لیکن وہ ابھی پاکستان کرکٹ بورڈ کے منتخب چیئرمین نہیں بنے 3 سال کے لیے. تو دیکھیں یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، سب انتظار کر رہے ہیں. بہرحال انضمام کو لے کر آئے، چیف سلیکٹر کی اشد ضرورت تھی، اب انضمام کیا کرتے ہیں دیکھنا ہوگا. چلیں یقینی طور پر یہ آئندہ کچھ دنوں میں پتہ چل جائے گا. سینٹرل کانٹریکٹ کو لے کر جو چیزیں ہیں مرزا صاحب، اس کو اگر دیکھا جائے تو اگر ہم لیگز کھیلنے پہ پابندی لگا رہے ہیں، ریسٹرکٹ کر رہے ہیں، تو ہم کیسے، ہماری اپنی ایک لیگ ہے، ہم کیسے میک شور کریں گے کہ دنیا کا ٹیلنٹ ادھر بھی آئے؟ جب ہم اپنے ٹیلنٹ کو نہیں جانے دیں گے اور سب اپنے اپنے بلاکس بنا کے رک کے بیٹھ جائیں تو ہماری اپنی لیگ کو لے کر بھی چیلنج ہے نا. یہ شاید یہ آئی پی ایل سے متاثر ہیں کیونکہ انڈین پریمیئر لیگ میں جو پلیئرز کھیلتے ہیں ان کو وہ کہیں جانے نہیں دیتے کیونکہ ان کو پیسے اتنے دیتے ہیں. کیا پاکستان کرکٹ بورڈ اتنا افورڈ کر سکے گا کھلاڑیوں کو پیسے دینا؟ ایک ایک کھلاڑی کو ایک ایک لیگ کھیلنے کا 1.25 کروڑ روپے ملتا ہے، اور آپ سینٹرل کانٹریکٹ کیا سینٹرل کانٹریکٹ میں پر منتھ اس کی جو پیمنٹ ہے اس کو بڑھا کر آپ کیسے اسے جسٹیفائی کریں گے؟ ڈیفینیٹلی یہ سوال ہے. اقبال بھی آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی مجھے آواز. اچھا، اسی میں یقینی طور پر کھیل کی میدان سے آج بڑی خبریں ہیں. میں تو پہلے دن سے کہہ رہا تھا کہ ہم دکھا رہے ہیں کہ ہم نہیں آئیں گے، لیکن ایٹ دی اینڈ جانا ہم نے ہے. سیکیورٹی کنسرنز کے باوجود ہم جا رہے ہیں. دیکھیں نا کیسی اچھی بات ہے کہ ہم کھیل میں سیاست کو نہیں آنے دیتے، اور ہم انڈیا کی جو سپریمیسی ہے کرکٹ کو لے کے ہم اسے بھی کہیں نہ کہیں دبے لفظوں میں مانتے بھی ہیں. بالکل آپ نے صحیح کہا. پہلے بھی میں نے آپ کے ایک دفعہ شو میں آیا تھا، میں نے کہا تھا پاکستان ضرور جائے گا، اور وہی ہوا. اور آپ دیکھیں 2 مہینے پہلے ہم نے گو ایٹ کا سگنل دے دیا. 5 اکتوبر سے شروع ہوگا ورلڈ کپ، لیکن ہم نے اجازت دے دی ہے. اب پاکستانی ٹیم جاتی ہے وہاں، بھارتی حکومت پاکستانی ٹیم کی سیکیورٹی کا کیا بندوبست کرتی ہے؟ یہ بھی ایک $1 ملین کوسچن ہے. سننے میں آیا تھا کہ آج سے وزارت خارجہ میں ایک اور اجلاس ہو رہا ہے جس میں سیکیورٹی کے حوالے سے بھی غور کیا جائے گا. لیکن یہ خوشائن بات ہے پاکستان کا جانا. یہ ان لوگوں کے منہ پر تماچا ہے جو کرکٹ کو سیاست کے ساتھ منسلک کرتے ہیں. کرکٹ اور سیاست. لیکن مرزا صاحب اس میں ڈیفینیٹلی ہم نے کوئی بہت زیادہ جلدی نہیں کر دی. ایک گڈ ول جیسٹر کے طور پر ہمیں اپنا ایک ٹائم لینا چاہیے تھا، ہمیں ساری چیزوں کو چیک کر کے پھر اناؤنس کرنا چاہیے تھا. جیسے آپ نے کہا کہ اکتوبر میں ہے ایونٹ، ہم نے بہت جلدی نہیں کر دی. جلدی اس لیے کرنی پڑی کیونکہ آئی سی سی شیڈول کا پہلے ہی اعلان کر چکا ہے. ابھی اس شیڈول میں بھی گو مگو کی کیفیت ہے کہ پاکستان کا میچ 14 کو ہوگا، 15 کو ہوگا، پھر پاکستان کا جو سری لنکا سے میچ ہے وہ کب ہوگا، 10 کو ہوگا یا 12 کو ہوگا. پھر کولکتہ میں جو پاکستان انگلینڈ کا میچ ہے 12 نومبر کو، اس کو بھی آگے پیچھے کیا جا رہا ہے. جو ایک عجیب صورتحال ہے. دیگر ممالک بھی آئی سی سی سے خوش نہیں ہے. جو کرکٹ بورڈ کے سربراہان ہیں وہ کہتے ہیں بھارت نے کیا کیا ہے کہ اسکیڈول پہلے بنا لیا، اور انہیں نہیں پتا تھا کہ نوتری کا تہوار کب آئے گا، انہیں نہیں پتا تھا کہ کالی پوجا کا تہوار کب آئے گا. تو دیکھیں اب کیا ہوتا ہے. لیکن پاکستان نے صحیح چلیں تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن بہرحال اچھی بات یہ ہے کہ ہم کھیل کھیلنے جا رہے ہیں اور ہم نے کھیل کے ساتھ کھلواڑ نہیں کیا. مرزا اقبال بیگ صاحب، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. آپ ہمیشہ ہمیں وقت دیتے ہیں اور کھیل کے جو معاملات انہیں ہمیں آسانی سے سمجھا دیتے ہیں. تو یہ نہیں کھیل بھی ہم نے سمیٹ دیا. جی ہاں، اب ایک بری خبر یہ ہے کہ مہنگائی کے ستائے عوام پر مزید بوجھ ڈالنے کی تیاریاں ہو چکی ہیں. بجلی کی تقسیم کار کمپنیز نے نیپرا میں بجلی مہنگی کرنے کی، اسے یہ کہیں گے مزید مہنگی کرنے کی درخواست دے دی ہے. منظوری کی صورت میں بجلی ₹2.50 سے ₹6 یونٹ تک مہنگی ہونے کا امکان ہے، اور صارفین پر 144 ارب 67 کروڑ کا اضافی بوجھ بھی پڑے گا. نیپرا درخواست پر 23 اگست کو سماعت بھی کرے گی. یقینی طور پر بجلی مزید مہنگی کرنی چاہیے کیونکہ آپ نے معاہدہ کر لیا ہے. اب مجھے بس اس وقت سے ڈر لگ رہا ہے جویریہ، کیونکہ بجلی کا بل دینا پڑتا ہے، اس وقت سے ڈر لگ رہا ہے کہ جب لوڈ شیڈنگ چارجز بھی لگ کے آئیں گے کہ اتنے گھنٹے 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ تھی اور اتنے گھنٹے آپ نے بجلی استعمال نہیں کی تو اس کے بھی پیسے دیں. یہ پیسے پیسوں کی ہم بات کریں تو چلیں، یہ تو اب 23 تاریخ تک تھوڑا سا حوصلہ رکھیں، کیا پتا نیپرا منظوری نہ کرے، گمان ہی کر سکتے ہیں. پیسوں کی ہم بات کریں تو کوئی ہے جو بہت نوٹ چھاپ رہا ہے. کون ہے وہ؟ ہالی ووڈ فلم باربی، جس کا باکس آفس پر راج برقرار ہے اور کھڑکی توڑ رش ہے. باکس آفس پر کمائی کی بات کریں تو باربی نے دنیا بھر سے اب تک $1 ارب کما لیے ہیں. یعنی باربی فلم شائقین کو بھا گئی ہے، اور اس فلم کی ورلڈ وائڈ ریلیز سے پہلے جتنے بھی تخمینے لگائے جا رہے تھے باربی نے ان سب کو پیچھے چھوڑ دیا ہے. اور عبید، ہالی ووڈ کی اگر ہم موویز کی بات کریں تو کوئی 53 موویز ہیں جنہوں نے $1 ارب سے زائد کا بزنس کیا. ابھی باربی کو بہت نقصان ہوا ایک چیز کا. کس چیز کا؟ یہ اور پیسے کما سکتے تھے. پنجاب میں یہ مووی جو تھی نا وہ بین رہی. اگر یہاں پہ الاؤ کر دیتے
तो शायद इसमें कुछ चंद $1000 का और इजाफा हो जाता। लेकिन अब तो शायद अलाउ कर दिया। अब अलाउ कर दिया, लेकिन शुरू के कुछ दिनों में जो बंद थी उससे भी तो रेवेन्यू का नुकसान पहुंचा ना। हमारे लोग तरक्की करता देखना ही नहीं चाहते बारबी को, पैसे उनके रोक दिए। पंजाब से पता नहीं कितने लोग बारबी देखना चाहते थे, बारबी देखी नहीं, फिर वो कमाई नहीं हो सकी। लेकिन अब बारबी देख सकते हैं, उन्हें भी जरूरत नहीं थी पंजाब से टिकट लेने की, और दुनिया भर में बहुत मार्केटिंग की और उसका जो उनकी कैलकुलेशंस थी वो वहां तक पहुंच भी गए। और मेरे ख्याल में जितना पैसा उन्होंने इसको एडवर्टाइज करने में लगाया था, सारी बातें मैं और आप क्यों करेंगे? हाँ, ये भी है। हमने पहले बार भी किसके साथ डिस्कस की? नूर फातिमा के साथ। आज भी उन्हीं को ही हमने बुलाया। हेड ऑफ डिजिटल कंटेंट PNN। नूर, एक बार फिर आपको स्टूडियो में खुश आमदीद कहेंगे। क्या हो रही है? मैं ना हूं, ऐसा कैसे हो सकता है? वैसे आपका पिंक पहनना चाहिए था बारबी, बस मैं इसके बाद में बात नहीं कर सकता। ओपनहाइमर था, मैं उसके साथ थी। ये ज्यादा पैसे देख के टीम चेंज कर लिया नूर। अच्छा, आज भी ओपनहाइमर के साथ हूं, व्हाई वोंट आई बी? अच्छा, तो लेकिन आप उसके साथ हैं, पूरी दुनिया जो है वो बारबी के साथ है और सुपर वुमेन का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। चेंज करते हैं हम थोड़ा सा ट्रेंड। लेकिन आज हम बारबी की बात करते हैं। बारबी की हम बात सुपर वुमेन का रिकॉर्ड इसको अगर हम इस तरह से देखें नूर कि ओपनहाइमर जो था वो एक बड़ा कह लें कि एक उसमें सब्जेक्ट ऐसा था कि, और फिर क्रिस्टोफर वर्ल्ड वॉर ऑब्वियसली तो वहां पे आप अपनी ऑडियंस रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं। बारबी जो है वो न्यूएस्ट स्कूल के लिए भी बहुत सारे लोगों ने स्कूल के लिए, फिर आपने जब अपनी ऑडियंस रिस्ट्रिक्ट कर दिया, आपने एक जॉनरा एक डिफाइन कर दिया है कि ड्राई सब्जेक्ट है, थोड़ी सी डार्क सिचुएशन है, वहीं पे आप आवाम को कह रहे हैं कि बारबी देखो, लाइट हार्टेड मूवी है, फिर कंटेंट है, फिर आप यू गिविंग देम सॉन्ग्स, यू गिविंग देम प्योर एंटरटेनमेंट। तो कोविड के बाद अगर कोई इतनी बिग ब्लॉकबस्टर आ रही है, एज यू सेड अपीलिंग कलर्स हैं, बहुत ब्राइट है, तो फिर लोग क्यों ना जाएं? और फिर वो एक फैमिली फिल्म करके हर कोई जाना चाहता है। अच्छा नूर, एक और फैक्टर था कि बारबी ने बहुत ज्यादा इसको एडवर्टाइज किया था, तो वो कितना रोल प्ले उसने किया? एडवर्टाइजिंग अब जितना या आप कह लें कि मार्केटिंग एक फिल्म की या किसी भी चीज की प्रमोशंस जितनी की जाए उतनी ही बिकती है, उतनी ही चलती है और उतनी बारबी ने साबित कर दिया। बिल्कुल, बारबी ने साबित किया है। उन्होंने मैग्नानिमसली यहाँ पर मार्केटिंग की है, प्रमोशंस की हैं, और जिस हद तक उन्होंने हर एज ब्रैकेट को टारगेट किया है। मतलब उन्होंने किसी को डिफाइन नहीं किया कि इट वाज बारबी फॉर ऑल एजेस एंड फॉर ऑल टाइम्स। ये कहकर नूर भी देख सकती थी और मैं भी देख सकता था, ज्यादा फर्क नहीं हमारी एज में, बट इट्स ओके। हां, जेंडर वाइज भी मैं वैसे रायन गॉसलिंग है इसमें, वो मुझे ही पॉइंट कर रहे थे, बट रायन गॉसलिंग है इसमें, वो केन डॉल हैं। अब इंटरेस्टिंगली कुछ फैक्ट्स हैं जो अगर मैं आई शेयर देम विद यू। यूएस में जो है बारबी ने बनाए थे $459 मिलियन, और ओवरऑल जो ओवरसीज है वो उन्होंने किए थे 572.1 मिलियन। सो टोटल ऑफ जो 1 बिलियन का इन्होंने बनाया, दैट्स 1.0315 बिलियन। और जिनकी डायरेक्टर राइटर हैं ग्रेटा साहिबा, वो अब बिलियनेयर्स में जो पहली खातून है डायरेक्टर जो इस दौर में शामिल हुई हैं। अच्छा, ये एक्सपेक्टेड था, कैलकुलेटेड था, या ये इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे और आउट ऑफ नोवेयर इन्होंने इतना रिस्पांस नहीं? आपको याद होगा हमने जब पहली दफा बारबी के बारे में बात की थी ना, तो 100 मिलियन तब भी कहा था कि हम ओपनिंग डे पे क्रॉस करेंगे, तो बारबी बहुत ज्यादा एक्सपेक्ट कर रही थी। अब फिर पंजाब थोड़ा सा लेट पैसे रह गए वहां से, थोड़े से जो पैसे हमारे वरना इससे भी आगे जा सकते हैं, बिल्कुल आगे जा सकते हैं। लेकिन इसके कंपैरिजन में ओपनहाइमर जो है वो जो लोग देखकर काफी कम किया, लेकिन वो जो लोग देखकर आ रहे हैं वो भी बड़े मुतमईन है, वो कह रहे हैं यार हमने एक क्लासी चीज देखी है। ऐसा नहीं है ऑफ कोर्स, मतलब वो तो इसमें थोड़ा सा ना मुकाबला वेरी करता है, कुछ लोग कह रहे हैं बहुत अच्छा था, जो दिखता है वो बिकता है। वो बारबी के नंबर्स इतने शानदार हैं कि सब लोग बोल रहे हैं कि भाई बारबी ये मूवी है। अच्छा, और फिर अब ऐसा भी है कि अब जितना इसने बिजनेस किया है, अब वो लोग जिन्होंने नहीं देखी, दे आर फीलिंग कि नहीं हमें देखना चाहिए, लेफ्ट आउट फील कर रहे हैं लोग। जैसे मेरा भी दिल कर रहा है। अभी याद आया कि हमने जब पहले दिन बारबी को डिस्कस किया था तो हमने ये तय किया था कि हमें हमारी मूवी की टिकट जो है वो आएंगी, लेकिन वो नहीं आई। देखिए, हमने अभी तक मूवी नहीं देखी, मेरे ख्याल में हमें देखनी चाहिए, बिल्कुल एक प्लान बनाना चाहिए, फिर हम प्लान कर लेते हैं, वी शुड गो एंड वॉच। ठीक है। अच्छा, नहीं अभी मैं आपसे मजीद बात करना चाह रहा हूँ, लेकिन अगर हम इसको कंपेयर करें ओपनहाइमर के साथ, डेफिनेटली देयर इज नो कंपैरिजन, लेकिन स्टिल क्या फ़र्क है? मतलब उस तरफ एक नीश है, लिमिटेड है, लेकिन वो कह रही है हाँ यार ये मेरा टेस्ट है। Why was Barbie for all? मतलब उन्होंने कोई उसमें कोई आइडिया रोका नहीं, क्लोज एंडेड नहीं किया। क्लोज एंडेड आइडिया रोका नहीं। अगर हम बात करें सब्जेक्ट की तो वो एटॉमिक बॉम्ब के ऊपर थी, ऑब्वियसली बहुत सारी अवाम, अगेन वेरी ड्राई। फिर बहुत ज़्यादा ब्लैक एंड वाइट भी उसमें सीन्स हैं टू काइंड ऑफ एक्सप्लेन द फर्स्ट पर्सन थर्ड पर्सन कंपैरिजन बिटवीन द टाइम्स। फिर वो नाउअडेज फैशन भी नहीं है, बिल्कुल।
ہم اگر ٹارگٹ ہماری جین زی ہے تو جین زی کو کہاں سمجھ آئے گی یہ ساری چیزیں. پھر جین زی فل آف ناٹ جسٹ جین زی, ہر ایج بریکٹ نے دیکھی ہے. تو اوپن ہائمر کائنڈ آف اسٹوریز کہ وی آر گوئنگ ٹو واچ باربی ملک ایک پلان ہونا چاہیے. ہمیں آپ کا شکریہ ادا کرنا ہے, ہمارے پاس وقت کی کمی ہے اور ہمیں آپ سے بھی اجازت لینی ہے اور آپ سے ملاقات کریں گے کل. اللہ نے کے بعد.